कहानी अप में आप सबको अस्सलाम वालेकुम। एक कंप्लीट नावल आपके लिए जिसका नाम है रिज़्क़े वबाल, अज़ कलम नईमा नाज। तो फिर सुन लीजिए। चुनरी का दुपट्टा खुद पर फैलाते हुए नसीबा की गुनगुनाहट में सरखुशी थी। आईने में अपना जायज़ा लेते हुए इसने कलौन उठाया और ख़ुद पर छिड़कने लगी। एक दिल फरेब खुशबू चारों तरफ फैल गई। आईने के सामने खड़े खड़े शाम कर देना, हम तो जा रहे हैं। कुबरा ने अंदर झांक कर ऐलान किया और चल दी। आ रही हूँ ना। नसीबा दुपट्टा संभालती हुई जल्दी से भागी। कमरे में अब्बू बैठे अखबार का मुताले कर रहे थे। अच्छा अब्बू जी, हम जा रहे हैं, अल्लाह हाफिज़। खुदा हाफिज़, ज़रा जल्दी पलटना, ज़्यादा रात ना कर देना। अब्बू ने बेटी को जवाब देकर अपनी बेगम को हदायत दी। निकलने तो दें, जाएंगे तो वापस आ ही जाएंगे। अम्मी झुंझलाईं। एक तो वो जब भी अपने भाई के घर जाती थीं अब्बू इसी तरह करते थे। तेवरी पे ज़्यादा नहीं तो एक आध बल ज़रूर होता था। फिर बार बार जल्द वापसी की ताकीद। अम्मी के साथ साथ लड़कियां भी बुरे बुरे मुंह बनाती थीं, मगर अब्बू के असूल अपनी जगह अटल थे जिन पर कॉम्प्रोमाइज़ के वो कायल ना थे। बहुत शिद्दत पसंद नहीं थे मगर ज़रा सख्त मिजाज थे। अम्मी मोतदिल मिजाज की थी मगर अमूमी ख़वातीन की तरह अपने मैके और मैके वालों के ख़िलाफ़ कोई बात मुश्किल से ही बर्दाश्त करती थी। इस वक्त भी अपने लेमन कलर के दुपट्टे को सर पर ठीक करते हुए उनके चेहरे के ज़ाविये बिगड़े हुए थे। कब निकलेंगे आप लोग? राइड आ गई है, इसका मीटर चल रहा है खड़े खड़े। जैन बहुत उजलत में अंदर आया था। सब हड़बड़ा कर बाहर निकल गए। शाह फैसल कॉलोनी से डिफेंस तक का सफ़र कुछ बातों में गुजरा और कुछ ख्यालों में। वहाँ पहुँचे तो जैन किराया अदा कर रहा था और नसीबा बाहर से इस आलीशान बंगले को देख रही थी जो अंदर इससे भी ज़्यादा शानदार और आलीशान था। तारिक मामू पुलिस के महकमे में आला ओहदे पर फाइज थे। हाल ही में इनकी तरक्की हुई थी और वो इस नए बंगले में शिफ्ट हुए थे। नसीबा लोग भी यहाँ पहली बार आए थे। वो तो बाहर से इसकी बनावट और तर्ज तामीर देखकर दंग ही रह गई। चारों तरफ लॉन, बीचों बीच खूबसूरत और आलीशान इमारत खड़ी थी। अंदर लॉन से लेकर लाउंज तक देखने वालों के लिए हैरत मरूबियत के सामान थे। वो सब इन्हीं जज्बात के साथ लाउंज में मौजूद थे। हैरान और मरूब। हैरान इस पर कि दौलत क्या क्या करिश्मे दिखाती है। इंतहाई कीमती और ख़ूबसूरत आराइश और ज़ेबाइश एक एक शय से इमारत टपक रही थी और मरूबियत फिर नसीबा जैसे लोगों का हक थी। मामू जान घर पर ही थे। वो हमेशा की तरह बड़े इत्तेफाक से मिले। वो अब्बू के हम उम्र ही थे मगर पिछले कई बरसों से उनकी उम्र एक ही जगह ठहरी हुई थी। अब्बू के मुकाबले में वो कहीं ज़्यादा कम उम्र, स्मार्ट और तरोताज़ा नज़र आते थे। नसीबा लाशौरी तौर पर अब्बू के साथ मामू का मवाजना करती और एक ठंडी सांस भर के रह जाती। ए दौलत, तेरे करिश्मों की कोई हद है भी या नहीं? मुमानी को देखकर वो सोच रही थी जो सर से पाँव तक दमक रही थी। ब्रांडेड महंगे जोड़े में मलबूस, हाथ, कान, गले में डायमंड्स, और उन्होंने ख़ुद को बहुत फिट रखा हुआ था। नसीबा आदतन या फितरतन अम्मी के साथ उनका मवाजना करती और दिल महसूस कर रह जाती। इसकी अम्मी, प्यारी अम्मी, मुतवसत घराने की खातून खाना, 5 बच्चों की माँ और ज़िंदगी के रोज़ और शब इज़्ज़त और भरम के साथ गुजारने के जतन करती हुई। उनके जतन, कोशिशों और काविशों की कहानी इनके चेहरे पर रकम थी और तमाम सरापे पे नक्श थी। मुमानी के सामने और इनके बंगले में बैठी वो बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी। उम्र की चुगली खाता चेहरा, फरबे बदन, खुरदरे से हाथ पैर। अम्मी बड़े इत्तेफाक के साथ मिल रही थी। अपनी आदत के मुताबिक मुमानी रस्मी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए लिए दिए अंदाज में मिल रही थी अपनी आदत के मुताबिक। सामने से अशर सीढ़ियाँ उतरता चला आया। हेलो एवरीबॉडी, वो दूर से ही सलाम करते दरवाजे की तरफ जा ही रहा था। कैसे हो अशर? अम्मी बेख्तियार उठ खड़ी हुई और उसके सर पर हाथ फेरने के लिए हाथ आगे बढ़ाया जो वो हमेशा ही फेरती थी। इट्स ओके आंटी, आप प्लीज़ बैठें, मैं ज़रा काम से जा रहा हूँ। बाय बाय करता निकल गया। अम्मी खफीफ से होकर वापस बैठ गई। और सुनाएं आपा, क्या हाल है वाल हैं? भाईजान कैसे हैं? बड़ा अरसा हो गया, कभी चक्कर नहीं लगाया। मामू अम्मी से मुखातिब थे और अम्मी इनसे बातें करने लगी। नसीबा और कुबरा बोर होते एक दूसरे के साथ लग गई। मुमानी जान एक्सक्यूज़ मी कहकर उठी और किचन की तरफ चल दी। खान सामा को हदायत देकर फिर वापस आकर बैठ गई। हानिया का है मुमानी जान? कुबरा ने बिला आखिर पूछ ही लिया। अपने रूम में है, सो रही है। अच्छा। कुबरा के साथ साथ नसीबा भी मायूस हो गई। हानिया और अशल दोनों मूडी थे। अपनी मर्जी हुई तो हाल अहवाल पूछ लिया।
दो चार बातें करके बाय बाय कर देते। ये नसीबा के लिए इतनी इज्जत अफजाई अहमियत भी बहुत थी। कुबरा अलबत्ता परेशान हो जाती, खसूसन इस वक्त जब हानिया अपने मूड के मुताबिक बिल्कुल अजनबी बन जाती, जैसे इनमें से किसी को जानती ही ना हो। इसकी सद मेहरी और एटीट्यूड पर कुबरा भन्ना जाती थी। मगर नसीबा को इस घर में किसी की कोई बात और रवैया ना गलत लगता ना बुरा, फिर भी हिमायत ही करती। बड़े लोगों की बड़ी बातें तुम्हें क्या पता गरीब गुरबा। नसीबा की हिमायत पर कुबरा का मुंह और भी फूल जाता। तुम्हारे अंदर सेल्फ रिस्पेक्ट है ही नहीं। कुबरा का तज्जिया या फतवा नसीबा पर फिट आता था। इस वक्त भी कुबरा बोरियत के इंतहाई दर्जे पर फाइज शिद्दत से इरादा कर रही थी कि मोबाइल में ख़ुद को गुम कर ले। मगर अम्मी जान की कड़ी नसीहत और ताकीद थी कि रिश्तेदार घर आएँ या उनके घर जाओ तो अपने खिलौने को एक तरफ रख दिया करो। मगर जो रिश्तेदार अपने मेहमानों को लिफ्ट ही ना कराएं, उनके लिए क्या हुक्म है? कुबरा ने अम्मी से पूछने के लिए एक सवाल तैयार कर लिया था। लॉन देखने चलें, कितना हसीन व्यू है। नसीबा ने लाउंज की शीशे की दीवार के पार लॉन की जानिब निगाह दौड़ाई, जहाँ तजर्बेकार माली अपने 3-4 असिस्टेंट लड़कों के साथ लगा हुआ था। चलो। कुबरा तो फौरन ही खड़ी हो गई। चमन में कदम कदम पर इनके लिए हैरत के सामान थे। खूबसूरत ख़ास तरबियत के साथ पौधों की रविश, किस्म किस्म के नादिर व नायाब फूल और पौधे, फव्वारे, सब्ज़ मखमली घास। बाज़ लोगों को अल्लाह कितना नवाजता है ना। नसीबा की वही बातें फिर शुरू हो गई जो हमेशा करती थी। बिल्कुल, मामू जान के पास जो कुछ भी है हाज़ा मिन फज़ले रब्बी ही तो है। मुँह फट कुबरा ने खुले लफ्ज़ों में वो बात कह डाली जो ख़ानदान के बेशतर अफराद दबे लफ्ज़ों में कहते थे। उनके अपने घर में अब्बू का मामू जान से गुरेज इसी सोच का गमास था कि वो मामू की आमदनी और ऊपर की कमाई को हराम ही समझते थे। मगर वाज़े अल्फाज में उसका इजहार कम अज़ कम अम्मी के सामने करना मुमकिन नहीं था। अम्मी के ख्याल में ऐसी बातें करने वाले इनके भाई की तरक्की खुशहाली से जलते थे, हसद करते थे। कुबरा अब्बू की हम ख्याल थी। नसीबा की सोच और मिजाज अम्मी से मिलते थे, तभी कुबरा के मुंह फट जवाब पर वो अम्मी की तरह तड़प उठती थी। लोगों को किसी की तरक्की हजम नहीं होती। गरीब पर किसी को इतना रहम तरस नहीं आता जितना अमीर पर गुस्सा आता है कि हमसे पहले हमसे ज़्यादा अमीर क्यों बन गया। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें करोड़ों में नहीं होती और ऐसे लेविश लाइफस्टाइल अफोर्ड कर सकें, कुछ ना कुछ तो दाल में काला है। कुबरा अपने मौक़िफ़ पर डटी हुई थी। तुम यहाँ सबसे मिलने आई हो या तनकीद करने? नसीबा लाजवाब हुई तो झुंझला गई। घर वापस आकर भी नसीबा की ज़ुबान पर यही तस्करा था। अगले रोज़ ख्वाला आपी मैके आईं तो एक एक तफसील इनके खोशो गुजार भी कर दी। तौबा तुमसे, बहुत ही पकाती हो। गलती हो गई, वहाँ मोबाइल ऑन करके एक व्लॉग बना लेती। कुबरा ने अपनी 2 साल बड़ी बहन को घूर के देखा। वो भी बनाया, आप ही को भेज भी दिया था कल ही। नसीबा ने बड़ी तफसील से मामू के घर की वीडियो भी बनाई थी और तस्वीर भी ली थी। आते ही सबसे पहले आप ही को भेज दी। किसी की शान और शौकत देकर इतना इम्प्रेस नहीं होते बेटा। अल्लाह ने हलाल रिस्क में दुनिया और आखिरत की भलाई रखी है। अब्बू ने नरमी से बेटी को नसीहत की, जो कल से मामू जान इनके तर्ज़ ज़िंदगी का कसीदा पढ़ रही थी। आजकल इतने झंझटों में कौन पड़ता है। हलाल हराम, जायज़ नाजायज़, सही गलत, दुनिया आखिरत, सब के सब अल्फाज हैं जो किताबों में होते हैं या तकारीर में। नसीबा ऐसी बातें सोच सकती थी मगर बाप के सामने कहने की हिम्मत नहीं थी। मगर उसका जोश व खरोश वही था हमेशा की तरह। वाइट कैपरी और पर्पल शर्ट में मलबूस हानिया के चेहरे पर बरहमी थी। मतलाशी निगाहें सामने देख रही थी जहाँ स्टूडेंट्स के गौल गुजर रहे थे। ये एक बहुत महंगी और मशहूर यूनिवर्सिटी का कैंपस था जहाँ हानिया ज़ेर तालीम थी। इस वक्त वो एक अलग थलग गोशे में बैठी एक दोस्त का इंतज़ार कर रही थी। शदीद किस्म की बेचैनी ने पूरे वजूद का अहाता किया हुआ था। इंतज़ार कुछ तवील हो गया था। इस तरह के आलम में अपनी उंगलियां मसल रही थी। फिर इसने मोबाइल पर रब्ता करने की कोशिश की मगर नाकामी हुई। पता नहीं कहाँ मर गया। इंतहाई महंगा और कीमती जदीद आईफोन बेदर्दी से पटकते हुए बुड़बुड़ाई। बहुत देर बाद जब इसके आसाब बुरी तरह जवाब दे गए तब कहीं जाकर जहांगीर की शक्ल नज़र आई। कहाँ मर गए थे तुम? मैं तो समझी कफन दफन सब हो गया तुम्हारा। इसे देखते ही हानिया इस पर चढ़ दौड़ी। आराम से बेबी, तुम्हारा काम किए बगैर दुनिया छोड़कर नहीं जाऊंगा। चिल। जहांगीर ने पहले अपने दांत निकाले, फिर अपना क्रॉस बैग गले से निकालकर इसे खोलने लगा। आज के लिए कुछ भी नहीं है मेरे पास। तुम नहीं मिलते तो मैंने आज मर ही जाना था।
हानिया बदस्तूर गुस्से में थी। मरे तुम्हारे दुश्मन, मैं क्यों नहीं आता? तुम लोगों के लिए तो हम जी रहे हैं। जहांगीर ने बोलते अपने बैग में हाथ डालकर एक छोटा सा पैकेट निकाला और हानिया की तरफ बढ़ाया। ये लो अपना इनाम और लाओ मेरा तोहफा। हानिया ने चंद नीले नोट इसकी तरफ बढ़ाए। ये भी पकड़ो और एक पैकेट और दो। मैं रिस्क नहीं ले सकती, तुम तो गायब हो जाती और मेरी जान निकल जाती है। हानिया के मुतालबे पर जहांगीर ने फिर दांत निकाल दिए। इतनी तेज़ ना भागो बेबी, आहिस्ता आहिस्ता चलो, गिर जाओगी। प्रॉमिस, ये ख़त्म होने से पहले और दे दूंगा, मगर इस वक्त नहीं, मुझे अभी चाहिए। हानिया अड़ गई। समझा करो ना, तुम्हारे लिए यही लाया था। अब दूसरों को भी तो देखना है। बस दो और हैं, किसी और को देना है। किसी और को छोड़ो, मुझे दे दो। ये लो और अमाउंट ले लो। हानिया ने मज़ीद नोट निकाल कर इसके सामने डाल दिए। मेरा मर्डर हो जाएगा। देखो, तुमसे ज़्यादा कॉल्स आ चुकी हैं। नहीं दोगे तो मैं तुम्हारा मर्डर कर दूंगी, अभी और यहीं। हानिया अपने आपे में नहीं थी। जहांगीर ने अपना सर खुजाया। चंद सेकंड्स तक सोचा, फिर हानिया को देखा। दोस्ती है, निभानी तो पड़ेगी। लाओ 3 नोट और निकालो। जहांगीर की आंखों में अय्यारी और चेहरे पे मक्कारी के साए मज़ीद गहरे हो गए। हानिया इन स्याह परछाइयों से बेनियाज अपने बैग से रकम निकाल रही थी। जहांगीर रकम लेकर रफू चक्कर हो गया। पैकेट्स अपने बैग में रखते इसने सुकून की सांस ली। थैंक गॉड, नेक्स्ट वीक तक का बंदोबस्त हो गया। हानिया का सारा इस्तराब और बेचैनी सुकून और इत्मीनान में ढल गए थे। मौसम इतना हसीन हो रहा था कि इन चारों का टोला अपने क्लासेस ख़त्म करके ब्रेक के बाद ग्राउंड में बैठे रहे। वैसे इनके अलावा तकरीबन आधी से ज़्यादा लड़कियां इधर उधर बिखरी ठंडी हवाओं और घटा के मज़े ले रही थीं। कितना आफत मौसम हो रहा है। अल्लाह करे खूब तेज़ बारिश हो जाए। नसीबा ने आंखें बंद करके खशू खजू से दुआ की। पागल हो रही हो क्या? खूब तेज़ बारिश अभी हो गई तो घर कैसे पहुँचेंगे? नहीं अल्लाह मियाँ जी, जब हम घर पहुँच जाएं तब तेज़ बारिश बेशक कर दें, मगर अभी तो हल्की सी बूंदाबांदी ही काफ़ी है। सना ने सहेली को डांट कर दुआ में तरमीम करके अल्लाह के हजूर पेश की। काश हमारे शहर में बर्फ़बारी हो जाए। समामा की ख्वाहिश में ढेरों हसरतें, अरमान और आरज़ुएँ गडमुट थे। हाय मरी सवात का आगान मालम जब्बा, ज़रा सी ज़्यादा और बेकाबू बारिश हो जाए तो हमारी प्यारी सड़कें झील दरिया बन जाती हैं। बर्फ़बारी हो गई फिर क्या होगा? अब क्या शहर के हालात देखकर सोच समझकर दुआ मांगे। हिना समामा दोनों बड़ी भी सहेली की बुजुर्गाना नसीहतों से चिढ़ गई थी। हालात नहीं, सूरत हाल। बड़ी बी ने फिर नसीहत की। उफ, समामा और हिना दोनों ने बैक वक्त अपने अपने हाथ इसकी गर्दन की तरह बढ़ा दिए थे। सना ने चंगार नुमा चीख मारी और अपने ख्यालों में गुम। नसीबा एकदम जैसे सोते से जाग उठी। ये तुमने क्या चिंगाड़ी मारी है? क्या है तुम लोगों को? इसके सुनहरे मीठे से सपनों में खलल पड़ा तो सहेलियों को डपटने लगी। ओहो, वो तीनों नसीबा की तरफ मुतवज्जा हो गई। पहले तुम बताओ, तुम्हें क्या हुआ है? सना की एक्सरे मशीन नुमा आँखों ने नसीबा के जैसे अंदर तक झांका। मुझे क्या होगा? कुछ भी नहीं हुआ। फिर ऐसी क्यों रहने लगी हो? सोई सोई, खोई खोई, पागल हो रही हो क्या? हम नहीं, तुम्हारा दिमाग किसी भी क्लास में हाजिर नहीं होता। हर टीचर से डांट खा रही हो आजकल। तो नसीबा ने घबरा कर अपनी ज़हीन फतीन सहेलियों को देखा। तो ये क्या आजकल कहाँ गुम हो? किसके ख्यालों में? वो कुछ लम्हों के लिए खामोश सी हो गई। मोहब्बत नई नई हो तो जी चाहता है करीबी लोगों से शेयर करने को, मगर डर भी लगता है। अब बता भी दो। ऊदी घटाओं के साथ वो तीनों नसीबा पर झुकी जा रही थी। वक्त आने दो फिर बताऊंगी। अच्छा, हमसे तो सारे राज उगलवा लेती, अपनी बारी आई तो वक्त आने दो फिर बताऊंगी। क्या बताऊं? ज़्यादा आगे नहीं है मामला, बस यूं ही जहाँ तक है वहीं तक बता दो। वो लोग सर हो गई। नसीबा के मुंह खोलने से पहले ही बादलों के मुंह खुल गए। मोटी मोटी बूंदें पट पट गिरने लगी। उठो जल्दी जल्दी, अपने बैग्स किताबें फाइलें समेट कर वो लोग भागी। कौन है ये तो बता दो। बरामदे में पहुँच कर अपनी चीज़ें बैग में ठूंसते हुए इस्तफसार किया। कज़न है। कौन से वाले? मामूजात। क्या करते हैं? कहाँ रहते हैं? कौन कौन है फैमिली में? आईटी एक्सपर्ट हैं। अभी अभी एक मल्टीनेशनल फर्म में जॉब शुरू की है। 2 भाई हैं और एक बहन। डिफेंस में रहते हैं। नसीबा ने तरतीब वार सारे सवालात के जवाबात दे ही दिए। मोटी मोटी बूंदों ने अब बाकायदा बारिश की शक्ल अख्तियार कर ली थी। तेरी तो लाइफ बन गई यार। समामा ने रश्क से नसीबा को देखा। खूबसूरत थी मगर इतनी होर परी भी नहीं। नसीब की तेज़ है। अभी तो मामला शुरू हुआ है, क्या पता आगे क्या हो। नसीबा ने खदशा जाहिर किया। नई नवेली मोहब्बत के रुपहले ख्वाब अपनी जगह और डर खौफ खदशात अपनी जगह।
अच्छा सोचो तो अच्छा ही होगा। तस्वीर दिखाओ, हिना ने फरमाइश कर दी। नसीबा ने यह फरमाइश भी पूरी कर दी। अच्छे हैं भाईजान। हिना के लबों पर शरारती मुस्कुराहट चमकी। आसमान पे बादलों की गड़गड़ाहट, नीचे कॉलेज की सारी लड़कियों का शोर शराबा। फैसला करना मुश्किल था, दरअसल किसने आसमान सर पर उठाया हुआ है। मूसलाधार बारिश ने करीबन 1 घंटे तक समा बांधा, फिर धीरे धीरे जोर टूटने लगा। कॉलेज के बाहर बहुत सी लड़कियों के घरों से कोई ना कोई लेने आया था। नसीबा के लिए भी जैन बाहर खड़ा इंतज़ार कर रहा था, इसके साथ बाइक पे घर आते हुए। रास्ते के मनाजिर हस्बे तवक्को थे। शहर का वही बुरा हाल था जो 1 घंटे की बारिश के साथ हो जाता है। बहुत एहतियात के साथ बच बच कर निकलने के बावजूद भी रास्ते में 3 जगह उसकी मोटरसाइकिल बंद हुई। बड़ी मुश्किल से घर पहुंचे और नसीबा का रास्ता भर जो मूड ऑफ था, घर पहुंचकर इससे भी ज़्यादा ख़राब हो गया। घर की तामीर काफ़ी पुरानी थी। गली और घर दोनों की सतह ज़मीन तकरीबन बराबर ही थी। गली में पानी भरा और घर में दाखिल हो गया। आगे का मुख्तसर सा सहन और कमरा दोनों पानी से भर गए थे। कुबरा वाइपर की मदद से पानी निकाल रही थी। कमरे का सारा सामान आगे पीछे किया हुआ था। क्या मुसीबत है, कोई मौसम भी ढंग से एंजॉय नहीं कर सकते। गर्मी हो तो लोड शेडिंग में बुरा हाल, सर्दी में कोई ड्राई फ्रूट खाने के बारे में सोचना भी गुनाह। बारिश हो तो घर के अंदर बाहर सबका सत्यानाश हो जाता है। तौबा है भाई, लाइफ का कोई मज़ा ही नहीं। नसीबा का पारा मज़ीद हाई हो गया जब खाना खाने बैठी। क्या पका लिया ये, फिर से आलू बैंगन? मुझे नहीं खाना। जब देखो आलू पालक, आलू बैंगन, टिंडे, तुरई, दालें, सारी वो चीज़ें पकती हैं जो मैं नहीं खाती। नसीबा ने बदतमीज़ी से प्लेट दस्तरखान पे पटकी और खड़ी हो गई। क्या हुआ अपा जी, आप कल गिर गई थी, खुदा न खास्ता दिमाग पर चोट तो नहीं आई? जैन 24 में से 18 घंटे मजाक के मोड में रहता था, बाकी के 6 घंटे वो सो रहा होता था। बकवास मत करो। नसीबा इस पर चढ़ दौड़ी। नसीबा ज़ुबान को लगाम दो, आखिर हुआ क्या है? इतना गुस्सा किस बात पर है? पहले नहीं खाती थी आलू बैंगन, अब क्या हो गया? रोज़ रोज़ तो गोश्त नहीं पका सकती, कल ही चिकन बनाई थी। अम्मी ने इसे डांटा। जी हाँ, आध किलो चिकन में आलू और शोरबा, एक एक बोटी हिस्से में आती है। और चीज़ों को तो छोड़ें, कोई अच्छी अपनी मर्ज़ी की डिश खाने को भी तरस गए। अब क्या करें, महंगाई इतनी बढ़ गई कि अल्लाह की पनाह, महीने का आखिर है, ऐसे ही गुजारा करना पड़ता है। 1-2 रोज़ में तुम्हारे अब्बू की सैलरी आ जाएगी, तुम्हारी पसंद का बर्गर मंगवा दूंगी, खा लेना। अम्मी ने बेटी के आंसुओं से पसीज कर इसे चमकारा। ओह, 200-250 का बर्गर, बड़ा तीर मारेंगी। लोगों को देखे क्या क्या नेमतें खा रहे हैं जो हम सोच भी नहीं सकते। उसे हानिया याद आई जो कल ही इसने तस्वीर लगाई थी सहेलियों के साथ रेस्टोरेंट में बैठी। इसने टेबल पर मौजूद अनवा अक़साम के पकवानों की तस्वीर वो लगाई थी और इसके साथ बिल का अक्स भी था। फक्त 25,000। रेस्टोरेंट की तारीफ करते हुए हानिया ने इसे इंतहाई सस्ता करार दिया था। ओफ, हम तो 2500 की कोई डील भी मंगवाएं तो पहले 10 बार सोचते हैं। नसीबा ने हमेशा की तरह खुद पे तरस खाया। रिस्क की बेहुरमती नहीं करते, बहुत बुरी बात है। जो कुछ भी है सब्र शुक्र करके खाओ, अम्मी ने नसीहत की। बस यही ज़िंदगी है, सब्र ही करते रहो। इसका लहजा तल्ख हुआ। अपने से नीचे देखो, कितने लोगों को वो सब भी मुयस्सर नहीं जो तुम्हें है। अम्मी प्लीज़, अब्बू काफ़ी है इस तरह के लेक्चर देने के लिए, अब आप ना दें। इसे हुआ क्या है? जैन ने इशारों में कुबरा से पूछा। पता नहीं। कुबरा ने कंधे उचकाए। पराठा बना दूं? अम्मी भी वैसी अम्मी थी जिनसे अपनी औलाद का भूखा रहना बर्दाश्त नहीं होता था। कुछ ना कुछ जतन कर ही लेती थी कि बस किसी तरह बच्चे खाना खा लें। मीठा पराठा बना दें और चाय दे दें। नसीबा ने बिलाखिर माँ पर एहसान किया। अच्छा, मैं बना देती हूँ अभी। अम्मी फ़ौरन उठ खड़ी हुई। तौबा है तुमसे, अम्मी को खाना तो खाने दो। कुबरा ने मलामती निगाहें बहन पे डाली। मैंने ये तो नहीं कहा कि अभी उठ जाएं, खाना खाकर बना दें। बिगड़ कर कुबरा को जवाब दिया। अरे भाई खामोश हो जाओ तुम लोग, मैं 5 मिनट में आ रही हूँ। कुबरा और जैन खाना खा रहे थे। नसीबा मोबाइल खोलकर अपडेट्स चेक करने लगी। तकरीबन सभी में बरसात और इससे मुताल्लिका मालूमात नुमायाँ थी। इसने मामू की फैमिली सर्च की। मोमानी ने अपने बंगले के टेरेस से अपनी तस्वीर अपलोड की थी। सामने का मंजर इंतहाई हरा भरा और हसीन था। ये बारिश ख़त्म होने के बाद धीमी धीमी फुहार थी। हाथ में कॉफ़ी का मग लिए हमेशा की तरह तैयार, बेहद अच्छी लग रही थी। इसने हानिया का स्टेटस चेक किया। वो अपने दोस्तों के साथ सीवीओ पर थी। उसने कैप्शन लगाया था चाय पकौड़े। नसीबा ने बुझे दिल के साथ मोबाइल ऑफ किया। साकिब को सबसे पहले ही चेक कर चुकी थी, जिसने अपनी पिक्स और वीडियो लगाई हुई थी। वो लॉन्ग ड्राइव पर निकला था।
मगर वो इंतहाई शॉर्ट बन गई क्योंकि थोड़ी देर बाद इसकी गाड़ी भी पानी में फंसी हुई थी। मगर अपने दोस्तों के साथ वो इसे भी इंजॉय कर रहा था और गाड़ी की छत पे बैठा था। वाह क्या लोग हैं, क्या लाइफ है। फ़िक्र नफ़ा का ऐश कर काका। नसीबा ने हसरत और यास भरी एक गहरी सांस ली। एक हाँ में पकौड़े खाने के लिए भी 10 बार सोचना पड़ता है। महीने का आखिर है, यकीनन ऑयल ख़त्म पर है, बेसन भी शायद ही हो, फिर चटनी का सामान भी पूरा नहीं होगा, कोई शय होगी कोई नहीं। केचप से खाओ तो राशन बंदी के साथ लाइफ का असल मज़ा तो यही लोग उठाते हैं। नसीबा अपने ख्यालात में गुम खुद पे तरस खाती रही, यहाँ तक कि इसका मीठा पराठा और चाय बनाकर अम्मी ने इसके आगे रख दिया। इंतहाई शाहाना बेडरूम में ड्रेसिंग टेबल के आईने के सामने खड़ी शाहाना बेगम ने अपना जायज़ा लिया। क्या कमी है मुझ में? और वाकई इनमें ऐसी कोई कमी या खामी थी भी नहीं। कॉस्मेटिक सर्जरी की बदौलत उनके चेहरे पर बढ़ती उम्र के असरात कुछ ख़ास ना थे। फिर उम्दा ग़िज़ाएँ, पाबंदी से वर्जिश, वो जिस्मानी तौर पर काफ़ी स्मार्ट और फिट थीं। इस वक्त आईना भी यही बता रहा था कि वो अपनी उम्र से 10-15 साल कम नज़र आ रही हैं। फिर भी शौहर की बेवफाई का पता चले तो बीवी के अंदर भांबड़ तो जलेगा ही। वो उन बीवियों में से नहीं थी जिन्हें शौहर की बेवफाई का इल्म सबसे आखिर में होता है। वो बड़ी होशियार किस्म की थी, इन्हें आगाह होने में बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगा। जब इन्हें पता चला उन्होंने शौहर से बास पुर्स करने में देर नहीं लगाई। वो तो एक काइयाँ और चालबाज किस्म के इंसान थे। अपनी मुलाजमत के तुफैल एक सलाहियत इनमें यह भी थी कि वो किसी भी किस्म का बेपनाह दबाव बर्दाश्त कर लेते थे और किसी भी मामले में बीवी का सामना करना कोई ज़्यादा मुश्किल तो नहीं था, चाहे वो दूसरी औरत का मामला ही क्यों ना हो। इस वक्त भी वो इत्मीनान से इस दबाव का सामना कर रहे थे जो बीवी की तरफ से था। दूसरी औरत का वजूद कोई बीवी बर्दाश्त नहीं करती, मैं क्यों करूं? शाहाना बेगम आईने के सामने से हटकर शौहर से मुखातिब हुई। अंदर की खौलन और तपिश चेहरे पे नुमायां हो रही थी। शौहर की निगाहें अपने मोबाइल स्क्रीन पर थीं। चेहरे पे बेनियाजी, लहजे में लापरवाही समोकर उन्होंने सीधा सा जवाब दिया, मेरे मामलात में दखल देने की ज़रूरत नहीं, अपने काम से काम रखो। तुम अय्याशियाँ करो, रंगरलियाँ मनाओ और मैं अपने काम से काम रखूँ। शर्म नहीं आती तुम्हें? जवान औलाद की मौजूदगी में इस तरह की हरकतें कर रहे हो। तुम्हें और बच्चों को तुम्हारी फरमाइशों और ख्वाहिशों से ज़्यादा ही दिया है। ऐसी लाइफ चाहिए थी सो दे दी, अब मेरी लाइफ में टांग ना अड़ाओ। मिजाजी खुदा का रवैया स्पार्ट था। हर मर्द अपनी फैमिली के लिए सब करता है, तुमने कौन सा तोप का गोला चलाया है जो एहसान जिता रहे हो? शाहाना बेगम का तैश अपने अरूज पर था। एहसान ही तो है, तुम्हें मालूम नहीं क्या कितनी बार कितने बड़े बड़े रिस्क लिए मैंने। नौकरी भी नहीं जा सकती थी जो अगर चली जाती तो आसमान से ज़मीन पे आ जाते। जिस बेडरूम में तुम इस वक्त बैठी हो सिर्फ एक किस तरह का रूम भी मैं अपनी सैलरी से नहीं बना सकता। बाकी सब तो रहने ही दो। अपनी जॉब का, अपनी जान का, अपनी रेपुटेशन का हर तरह का रिस्क लेकर तुम सबको लेविश लाइफ दी है। 2 कमरों के क्वार्टर से निकल कर इस आलीशान बंगले में मौजूद हो। मोटरसाइकिल से उतरकर प्राडो में बैठी हो। आर्टिफिशियल ज्वेलरी की जगह डायमंड्स पहना दिए। तुम्हारा अकाउंट नोटों से भर दिया। घूमो फिरो, ऐश करो, लाइफ एंजॉय करो और मुझे भी करने दो। तुम्हारी तरह लाइफ एंजॉय नहीं कर सकती मैं, शाहाना बेगम ने एक एक लफ्ज़ चबा चबा कर कहा। मेरी तरह मत करो, अपने तरीके से करो, बस मेरी लाइफ में मुदाखलत ना करो, मुझे मेरे हाल पे छोड़ ही दो। उन्होंने मोबाइल स्क्रीन पर अपनी निगाहें यूं जमा दी कि फिर कभी उठाएंगे ही नहीं। शाहाना बेगम किलस कर रह गई। हर बार बहुत से मामलात पर दोनों की बहस किसी नतीजे पर पहुंचे बगैर यूं ही ख़त्म हो जाती थी। मगर ये कोई आम मामला तो नहीं था। इससे पहले भी इन्हें कई बार सुनगुन मिली इस किस्म की गैर इखलाकी सरगर्मियों की, मगर कुछ मिजाजी खुदा के साफ इनकार, कुछ इनके खुशफहम दिल ने इस पर यकीन नहीं किया। इस बार तो तस्वीर और वीडियो की शक्ल में ठोस सबूत इनके पास था और शौहर साहब दीदा और दलेर होकर अकड़े हुए थे। दोनों के दरमियान लाइल्मी और भरम का जो पर्दा था वो हट गया था, तो शर्मिंदा होने के बजाय वो मज़ीद शेर हो गए। शाहाना बेगम को ज़्यादा गुस्सा इसी बात का था। शरीक हयात ने झूठे मुँह भी किसी नदामत का इजहार नहीं किया। माजरत माफ़ी तो दूर की बात है, वो ज़रा सा शर्मिंदा भी नहीं थे, बल्कि और खुलकर सामने आ गए थे। जितनी टेंशन्स और डेंजर्स को मैं फेस करता हूँ, इसके बाद ऐसी तफरी मेरा हक है। अपनी थकन उतारने और कहाँ जाऊँ? कहाँ जाऊँ क्या मतलब? तुम्हारी बीवी क्या मर गई है? शाहाना बेगम का सचमुच बड़ी शिद्दत से जी चाहा कि कुछ उठाकर शौहर के सर पर दे मारें। दुनिया जहान के मर्द अपनी फैमिली के लिए बहुत कुछ करते हैं, इस तरह का खराज कौन लेता है?
अपनी तमाम तर होशियारी के बावजूद शहाना बेगम कभी कभार इंतहाई सादा और मासूम बन जाती। उन्होंने कभी सोचा ही नहीं घर में आता हुआ रिस्क हराम अपने साथ बेबरकती और नहूसत तो लाता ही है, मगर और भी बहुत कुछ लाता है जो नाजायज़ और गलत होता है। शौहर की ये तफरीह भी इन्हीं में से एक थी। मगरिब का वक्त होने को था। आसमान के किनारे शफक के रंगों से सज गए। परिंदे अपने घरोंदों की तरफ परवास कर चुके थे। चिड़ियों की चों चों ने समा बांधा हुआ था। मगरिब की नमाज पढ़कर अम्मी किचन में गईं। हंडिया चढ़ाई हुई थी, इसे चेक किया और नसीबा को आवाज़ लगाई कि वो आटा गूंद ले। नसीबा ही चेहरे पे खुशी, जोश व खरोश की चमक लिए। ये देखें अम्मी। उसने मोबाइल माँ के आगे किया। क्या है? मामू जान के बारे में न्यूज़ आई है। हया सोलंकी केस सॉल्व करने और मुजरिम को पकड़ने पर इनाम और अवार्ड का ऐलान हुआ है। अच्छा? अम्मी ने स्क्रीन पर निगाह की। खबर सुनने लगी। हया सोलंकी अगवा और कत्ल एक हाई प्रोफाइल केस था जिसका मीडिया में बहुत चर्चा था। अम्मी के चेहरे पर खुशी का रंग आ गया। मैंने मामू को मुबारकबाद का मैसेज कर दिया। कॉल मिलाई थी मगर मिली नहीं, नंबर बिजी जा रहा था। रात में ट्राई करना, मेरी बात करवा देना। जी। नसीबा ने ताबेदारी से सर हिलाया। रात में मामू से बात करने के बाद साकिब की कॉल आ गई। नसीबा मोबाइल लेकर छत पर आ गई। नीचे तो सबसे पहले और सबसे ज़्यादा कुबरा की तफ्तीश शुरू हो जानी थी। छत के पुरसकून महफूज गोशे में बैठकर उसने मोबाइल कान से लगाया। साकिब से पहले भी मोबाइल के ज़रिए राब्ता था, मगर तब खैर खैरियत था, अहवाल पूछने की हद तक था। मगर अब मामला और बातें इससे आगे बढ़ गए थे। हर दूसरे तीसरे रोज़ कॉल करने लगा था और इसका अंदाज़, मिजाज और तबीयत हानिया और अशर से मुख्तलिफ थे, अलग थे। वो अपनायत से मिलता, मामू की तरह खुश अखलाक था और नसीबा के लिए बहुत ख़ास बनता जा रहा था। धीरे धीरे छोटी छोटी बातों के धागों से ख्वाबों की सुनहरी सी चादर बुनते हुए नसीबा के चेहरे पर अनोखी चमक थी। एक बात पूछूं? ज़्यादा मुश्किल ना पूछना, आसान ही है। नसीबा मुस्कुरा दी और बोली, आपके साथ ऑफिस में बहुत खूबसूरत लड़कियां होंगी, है ना? हाँ हैं तो। साकिब ने इतराफ़ किया। आप इनमें से किसी से इम्प्रेस नहीं हुए? हो जाता अगर इनमें से किसी में कोई इम्प्रेस करने वाली बात होती तो। कौन सी बातें होती हैं इम्प्रेस करने वाली? बस शायद कोई लम्हा होता है जो क्लिक कर जाता है, किसी के साथ दिल का कनेक्शन जुड़ जाता है। वगरना हसीन चेहरे तो आसपास बहुत होते हैं। इसका मतलब कि मैं हसीन नहीं हूँ? तो मेरी बात नहीं समझी। कोई बहुत खूबसूरत हो, दिल को इतना अच्छा ना लगे कि इसे ज़िंदगी में शामिल करने को दिल चाहे तो। अब बहुत मुश्किल बातें करते हैं। मेरी बातें मुश्किल नहीं है, बस तुम्हें समझ नहीं आती। क्या मतलब मैं बेवकूफ़ हूँ? थोड़ी सी हो, मगर मुझे इसी तरह अच्छी लगती हो। साकिब ने इतना वाज़ेह इकरार आज पहली बार किया था। नसीबा की धड़कन तेज़ हो गई। अगर वो इस वक्त आईने में अपना चेहरा देखती तो इससे पता चलता कि वो कितनी गुलाबी हो रही है। झिलमिल करता सियाह रंग का टॉप और स्किन सुनहरी टाइट्स में मलबूस हानिया पार्टी में जाने के लिए तैयार थी। ब्लो ड्राई बाल और आंखों पर सियाह सुनहरी मेकअप। आईने में अपना जायज़ा लेने के बाद इसने कई जावियों से अपनी सेल्फी ली और क्लच उठाकर अपने कमरे से बाहर आ गई। सीढ़ियाँ उतरकर नीचे आई तो शहाना बेगम लाउंज में सोफे पर बैठी थी। हानिया को देखकर उनकी तेवरी पर बल पड़ गए। तुम कहाँ जा रही हो? नताशा की बर्थडे में। कितनी फ्रेंड्स है तुम्हारी? हर रोज़ किसी न किसी की बर्थडे होती है। महाशहाना बेगम अपनी टेंशन और सारी फ्रस्ट्रेशन बेटी पर निकालने लगी। क्या हो गया आपको? कैसी बातें कर रही हैं? आप भी तो आए दिन पार्टीज़ में जाती हैं। मेरी बराबरी करोगी? मैं माँ हूँ तुम्हारी। एकदम ही भड़क उठी। क्या टेंशन है आपको? किसका गुस्सा मुझ पे उतार रही हैं? वो सर झटक कर आगे बढ़ी। शहाना बेगम ने तिल मिलाकर इसे देखा। जल्दी वापस आना, आधी रात ना कर देना। गुड बाय मम्मी। अपनी ऊंची हिल की टिक टिक बजाती बाहर निकल गई। नताशा के घर पहुंची तो इसका वसी और इस ड्राइंग रूम लड़कों और लड़कियों से भरा हुआ था। ये सब आपस में दोस्त थे। तकरीबन सभी दोस्त आ चुके थे। एक वही थी जो इतनी देर से आई थी। हानिया सबसे हेलो हाय करने लगी। किसी ने तेज़ आवाज़ में म्यूज़िक लगा दिया। अब एक दूसरे की बात सुनना और समझना मुश्किल हो रहा था। कुछ दोस्त उठकर डांस करने लगे, कुछ सोफ़े पर विराजमान थे। हानिया भी एक सोफ़े पर बैठ गई। एक शोर शराबा था जो वहाँ बपा था। इसी हंगामे में केक भी कट गया। हाय, वो आकर तानिया के बराबर में बैठा था। बहुत ही महंगे ब्रांड की सिल्क की शर्ट जिसके खुले गिरेबान से गले में पहनी चेन नज़र आ रही थी। एक कान में बाली, हाथ में कड़ा। नकोश अच्छे थे मगर तमाम चेहरा मौला जट किस्म की दाढ़ी मूछ में छुपा हुआ था। उंगलियों में जलता हुआ सिगरेट जिससे गाहे बगाहे कश ले रहा था। मेरी बुलबुल क्यों उदास है?
पहले ही बहुत बोर हो रही हूँ, अब तुम मज़ीद मत करो। हानिया ने इंतहाई बुरा मुंह बनाया हुआ था। इसके चारों तरफ एक हंगामा और शोर बपा था। अंदर सन्नाटे का एक बेकरार आसमान था, अंदर की वो खामोशी बाहर के हंगामों पे हावी हो जाती तो इसे किसी शय में कोई लुत्फ़ नहीं आता था, किसी तफरीह में कोई मज़ा नहीं था, अगरचे नित नई इकसाम की तफरीहात वक्ती तौर पर दिल बहलावे का सामान बन जाती। फिर वही बेसकूनी, बेइत्मीनानी। देखो, इतनी दुखी ना हुआ करो, मेरी आंखों में आंसू आ जाते हैं। जुनैद ने तमस्खुराना अंदाज में कहा। अपनी बकवास समेत यहाँ से दफ़ा हो जाओ। एक तो तुम्हें बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। जहांगीर भी यही शिकायत कर रहा था। जुनैद ने बुरा सा मुँह बनाया। जहन्नुम में जाओ। जहांगीर का नाम सुनकर वो और भी आपे से बाहर हो गई। लग रहा है 2-3 दिन से डोज नहीं मिली। जुनैद ने बुड़बुड़ाने पर इक्तफ़ा किया। अपने ख्यालात का बावाज़े बुलंद इजहार करने का रिस्क नहीं लिया। कोई बाइद नहीं कि हानिया किसी जंगली बिल्ली की तरह इस पर झपट पड़ती। ये लो, इसे ट्राई करो। जुनैद ने एक सिगरेट निकालकर उसकी जानिब बढ़ाया। क्या है? हानिया ने बगैर हिचकिचाए सिगरेट थाम लिया। दोस्तों के साथ बैठकर शौकिया स्मोकिंग कर लेती थी, मगर जुनैद के बारे में इसे मालूम था कि वो भरे सिगरेट पीता था। इस वक्त भी इसके आसपास एक मखसूस बू फैली हुई थी। जन्नत में ले जाने वाली चीज़ है। आंखें बंद करो और मज़े लो। मज़ा ही तो नहीं है किसी भी चीज़ में, बस वक्ती मज़ा, फिर वही बोरियत। हानिया ने सिगरेट सुलगाकर पहला कश लिया। जब तक सिगरेट ख़त्म हुआ वो सरूर में आ चुकी थी। वही सरूर जो वक्ती भी था और आर्जी भी। खिड़कियों से कॉटन के पर्दे उतार कर धोने के लिए मशीन में डाले और इन्हें मशीन में घूमता हुआ देखती रही। हमारी जिंदगियां भी ऐसी घन चक्कर बनी हुई हैं। नसीबा ने एक आह भरी और कमरे में आ गई, जिसे ड्राइंग रूम का नाम दिया गया था। कुबरा ने अच्छी तरह झाड़ पोंछ करके सफाई कर दी थी और अब दूसरे पर्दे लगा रही थी। कब तक इन चीथड़ों को लटकाती रहेंगी अम्मी? अब तो इन्हें फेंक दें। नसीबा ने अपने मखसूस अंदाज में हर्जा सराई की और कुशन सर के नीचे रखकर सोफे पर लेट गई। तुम जब भी मामू के घर से होकर आती हो, तुम्हें अपना घर कबाड़ खाना और घर का सारा सामान कचरा लगता है। कुबरा ने इसे जवाब दिया। 2 हफ्ते पहले गई थी मैं, और वहाँ जाने का इस बात से क्या ताल्लुक़? बहुत गहरा ताल्लुक़ है। तुम वहाँ ना भी जाओ तब भी इनके लगाए हुए रोज़ के स्टेटस देखती हो, जिससे उनका अपनापन झलकता है, और फिर एहसास कम तेरे मुब्तला हो जाती हो। उनका अपनापन सिर्फ उन्हीं के लिए है, हमारे लिए कुछ नहीं। तुम्हें अपनी ज़िंदगी, अपना घर, घर वाले, लाइफस्टाइल सब कुछ फजूल लगने लगता है। फिर तुम तकरीर झाड़ती हो, लंबी लंबी इमोशनल किस्म की आहें भरती हो। कुबरा ने पर्दे लगाते लगाते इसे भी अपने तबसरे की दीवार पे लटका दिया था। नसीबा चिढ़ गई। तुम कुएं की मेंढक ही बनी रहना, कुछ अच्छा ना सोचना, बेहतर ज़िंदगी का कोई ख्वाब ना देखना। बस जो है जैसा है ऐसे ही सब कबूल कर लो, चाहे वो अफराद हों या ज़िंदगी। बेकार है तुम्हें समझाना। नसीबा ने अफसोस में सर हिलाया। हाँ? कुबरा ने ताज्जुब से इसे देखा। तुम नहीं, मैं तुम्हें समझा रही हूँ बेवकूफ़। शहर के सबसे बड़े महंगे और जदीद शॉपिंग मॉल में ख़रीदारी करते हुए इन्हें 2 घंटे से ज़ायद हो चुके थे। मलबूसात, जूते, जेवरात, मेकअप, कोई शय ऐसी ना थी जो इनकी ज़रूरत हो, और घर पे इन तमाम अशिया का बेतहाशा ढेर पड़ा हुआ था, एक से एक बढ़कर खूबसूरत, कीमती, जदीद। मगर अपनी फ्रस्ट्रेशन मिटाने को वो एक बार फिर शॉपिंग मॉल चली आईं। एक के बाद एक इनके क्रेडिट कार्ड का बिल बढ़ता ही जा रहा था। ड्राइवर ने गाड़ी स्टार्ट की। वो बड़ी महारत से ड्राइव कर रहा था। मसरूफ़ सड़क पर कीमती प्राडो बेआवाज़ तैर रही थी। इस वक्त शौहर साहब की कॉल आई। मुल्क से बाहर सैर व तफरीह का प्रोग्राम बन रहा था। बच्चों की भी फरमाइश थी। उन्होंने भी यही सोचा कि शरीक हयात के साथ कुछ अच्छा खुशगवार वक्त गुजारें, तो शायद इस तनाव और दूरी में कुछ कमी आ जाए जो दोनों के दरमियान हाइल हो गई है। जब से हालात और बैंक बैलेंस में तब्दीली आई थी, वो लोग तकरीबन हर साल मुल्क से बाहर तातीलात मनाते थे। इस बार सिंगापुर के लिए कुर्रा फाल निकला था। तुम सबकी टिकटें करवा दी। और 1 मिनट, शाहाना बेगम ने बेसब्री से उनकी बात काटी। तुम सबकी या हम सबकी? मेरा जाना मुश्किल है इस बार। क्यों? क्योंकि मैं सरकारी मुलाजिम हूँ, कोई बिजनेसमैन नहीं हूँ कि अपनी मर्ज़ी से वेकेशंस सेट कर लूँ। पहले भी तो जाते थे, अब क्या हो गया? शाहाना बेगम के लहजे में अंदेशों के सांप सरसरा रहे थे। हालात ठीक नहीं है, बहुत बड़ी शेड्यूल चल रहा है। एक दिन की छुट्टी ले लेना भी मुश्किल है। कहीं जाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। मिजाजी खुदा का अंदाज दो टोक था। पहले बताना था ना, नहीं बनाते प्रोग्राम। शाहाना बेगम का मिजाज बुरी तरह बिगड़ने लगा। अब तुम कोई गड़बड़ मत करो, बच्चों का मूड ख़राब होगा।
سب کی فکر رہتی ہے تمہیں سوائے میرے۔ شاہانہ بیگم نے بہت بگڑے تیوروں کے ساتھ جواب دیا تھا اور پھر فون ہی بند کر دیا۔ گھر آ کر بھی ان کا مزاج برہم ہی رہا، کچھ غصہ ملازمین پر نکالا، کچھ اندر ہی اندر آگ بن کر کھولتا رہا۔ انہیں اندازہ نہیں بلکہ یقین تھا، شوہر نامدار کی تعطیلات پر نہ جانے کی وجہ یہ نہیں جو بتائی جا رہی ہیں، بلکہ اصل وجہ وہی ہے جس پر کتنی بار ان دونوں کی جھڑپ ہو چکی ہے۔ اشہر اپنے بیڈ روم سے باہر آیا، لاؤنج میں آ کر صوفے پر ڈھیر ہو گیا۔ اس نے حال ہی میں اب نیا ہیئر کٹ کروایا تھا، سر پہ کہیں کہیں بال کہیں کہیں غائب۔ اس نے کھانے پینے کی ڈیل آرڈر کی تھی جو آ گئی تھی۔ یہ اپنے بالوں کا کیا حشر کیا ہے تم نے؟ انہوں نے اپنے کچھ جھنجھلاہٹ اس پر نکالی۔ حشر؟ آج کل یہی ان ہے موم۔ اشہر نے پیزا کا ٹکڑا نکالا اور کھانے لگا۔ عجیب بیہودہ فیشن ہے۔ اشہر انہیں نظر انداز کیے، کوئی جواب دیے بغیر کھانے میں مگن رہا۔ انہوں نے ایک نظر اپنے بیٹے کو دیکھا، دوسری نگاہ اپنی خریداری پر ڈالی جو لاؤنج میں ڈھیر تھی۔ یکایک ان کے سر کا درد بڑھنے لگا تھا۔ انہوں نے ملازمہ کو چائے بنانے کا حکم دیا۔ آنکھیں موند کر صوفے کی پشت سے سر ٹکا لیا۔ اولاد ہو، شوہر ہو، مال ہو یا ساز و سامان، ان کے لیے خوشی اور سکون کہیں نہیں تھا۔ امی اپنی ڈائری کھولے اپنے ماہانہ حساب کتاب میں مگن تھی، کہاں کہاں سے کیا کٹوتی ہو سکتی ہے کہ کل کے لیے مہمانوں کی تواضع کا بندوبست ہو سکے۔ مگر پہلے ہی ان کا بجٹ اتنا محدود اور ٹائٹ تھا کہ اب اس میں سے مزید کمی اور کٹنگ کرنے کی گنجائش نہیں تھی۔ کیا چیز کم کر دوں؟ ساری ضروریات ہیں اشد ضروری۔ اب وقت کھانا ہی کھاتے تھے گھر والے، دودھ، انڈے، عمدہ پکوان، حتیٰ کہ چائے بھی اب عیاشی میں شمار ہوتے تھے۔ ایک خطیر رقم بجلی، پانی، گیس کے بلوں کی ادائیگی میں چلی جاتی تھی۔ تعلیمی اخراجات تھے جس کے دائرے میں پھنسے وہ گردش میں ہی رہتے تھے، مگر اسلامی جمہوریہ پاکستان میں وہ اکیلے نہیں تھے۔ لاکھوں گھرانے تھے جو ان جیسے یا ان سے بدترین حالات کا شکار تھے۔ کل مہمان آ رہے تھے، کبرا کے رشتے کی بات چل رہی تھی، قریبی رشتے دار تھے، منہ میٹھا کرنے آنا تھا۔ باقاعدہ منگنی کی تقریبات سے دونوں گھرانوں نے اعتراض کیا تھا کہ مالی حالات یہ سب افورڈ کرنے کی اجازت نہیں دیتے تھے۔ کبرا کی ہونے والی سسرال کے خیالات اور طور طریقے ابو کے مزاج سے ملتے جلتے تھے۔ نمائش اور اسراف سے پرہیز، سادگی کو ترجیح۔ کل کبرا کو مٹھائی کھلانے بس گھر والے ہی آ رہے تھے، وہ بھی 8 افراد تھے، والدین، بیٹا، بہو، بیٹی، داماد اور ایک بیٹا اور ایک بیٹی۔ کھانے کا خرچہ ابو کے ذمے تھا، مگر اس کے علاوہ اور بھی خرچے تھے۔ امی اپنی ادھیڑ بن میں لگی ہوئی تھی، کبرا موبائل میں مصروف تھی۔ اس وقت انہی ویڈیوز دیکھ رہی تھی۔ تم آج بھی موویز دیکھ رہی ہو؟ کیوں، آج کیا ہوا؟ کبرا چونک پڑی۔ آج تو کچھ نہیں ہوا، کل تمہارا رشتہ طے ہو جائے گا۔ زندگی کا سب سے اہم دن ہے، تیاری نہیں کرنی تمہیں؟ میری تیاری مکمل ہے امی، اور جہاں تک اہم دن کی بات ہے تو زندگی کا ہر دن اہم ہی ہوتا ہے، کیونکہ دوبارہ لوٹ کر ہمارے پاس نہیں آتا۔ کبرا نے اطمینان سے جواب دیا۔ ابو کسی کو بھی بلا نہیں رہے، کم سے کم ماموں کو تو انوائٹ کر لیتے، ایک ہی تو ماموں ہے۔ نصیبہ نے اب دوسرا موضوع چھیڑ دیا تھا جس پر تقریباً پچھلے پورے ہفتے گھر میں بحث رہی تھی۔ ماموں اکلوتے ہیں، 3 خالائیں، 2 چچا، 2 پھپھو، ان کا کیا کرو گی؟ سب کو چھوڑ کر صرف ماموں جان کو انوائٹ کر لیا تو سارے مل کر امی ابو کا گھیراؤ کر لیں گے۔ نہ کسی ایک کو بلانا آسان ہے، نہ سب کو مدعو کرنا آسان ہے۔ گھر میں اتنی جگہ بھی نہیں، حال میں تقریب کرنی پڑتی ہے، ایک لمبا خرچہ۔ ابھی جو ہو رہا ہے جیسے ہو رہا ہے بس ٹھیک ہے۔ کبرا نے مفصل جواب دے کر نصیبہ کی تشفی کرائی تھی، اس کے سوالات کی پٹاری ابھی بھی خالی نہیں ہوئی تھی۔ ایسے موقعوں پر پیسے کی اہمیت ٹھیک سے معلوم ہوتی ہے۔ اگر ہم بھی ویل آف ہوتے تو تمہاری منگنی کا فنکشن دھوم دھام سے مناتے، ڈیزائنر ڈریس ہوتا، شوز، جیولری، میک اپ، مہنگے سے مہنگا، دیکھنے والے دیکھتے کہ دیکھتے رہ جاتے۔ حقیقت یہ کہ ہم سب افورڈ نہیں کر سکتے۔ فی الحال خوابوں پہ گزارا کرو۔ مجھے خواب نہیں، تعبیر چاہیے۔ نصیبہ کے لہجے میں عجیب سا عزم تھا۔ کبرا چونک پڑی۔ کن ہواؤں میں ہو بہنا؟ بہت اونچی ہواؤں میں، نصیبہ کا جواب ذمائنی تھا۔ میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ کبرا نے موبائل آف کر کے ایک طرف رکھ دیا۔ اگلا روز بہت مصروف اور گہما گہمی والا تھا، حالانکہ گنتی کے چند افراد تھے، پھر بھی ہونے والا سمدھیانہ تھا۔ اپنے بساط بھر ان کی خاطر مدارات میں کوئی کمی نہ چھوڑی گئی۔ کبرا گھر پر ہی تیار ہو گئی۔ خولا آپی نے بیوٹیشن کا کورس کیا ہوا تھا، ہاتھ میں صفائی اور مہارت تھی۔ کبرا کے سسرال والے پھولوں کا زیور لائے تھے، تیار ہو کر بہت پیاری لگ رہی تھی۔ مہمان اور میزبان سبھی خوش تھے۔ غیر ضروری تکلفات اور نمود و نمائش کے بغیر کبرا کا رشتہ طے ہو گیا۔ دونوں گھرانوں نے خود کو کسی مشکل سے 2 4 کیے بغیر اتنے ہی پاؤں پھیلائے جتنی کی چادر تھی۔
مہمانوں کے جانے کے بعد ان کے لائے ہوئے تحائف کھولے گئے جو وہ کبرا کے لیے لائے تھے۔ شکر ہے تمہارے سسرال والے بالکل ہی مولوی نہیں ہیں۔ نصیبہ نے خوبصورت سٹائلش انداز میں سجی گفٹ باسکٹ کو کھولتے ہوئے کبرا کے کان میں سرگوشی کی۔ بآواز بلند اپنے خیالات کا اظہار کرتی تو سب سے پہلے اور سب سے زیادہ ڈانٹ امی سے ہی پڑتی۔ چپ ہو جاؤ، کبرا نے مسکراہٹ دبائی۔ گفٹ باسکٹ میں کبرا کا جوڑا، جوتے، چوڑیاں، چاکلیٹس تھیں۔ سب چیزیں اچھی تھیں، کبرا سمیت سب کو پسند آئی۔ نصیبہ نے البتہ ایک آہ بھری دل ہی دل میں۔ اگر کبرا کا رشتہ کسی اچھی فیملی میں ہوا ہوتا، جیسے کہ ماموں جان کی فیملی، تو کتنی دھوم دھام سے فنکشن ہوتا اور کتنے مہنگے اور ڈھیروں ڈھیر تحفے اس کی سسرال سے آتے۔ بیچاری سیدھی سادی ہے، ایسی معمولی چیزوں پر ہی بہل گئی ہے۔ نصیبہ کے خیالات ہمیشہ کی طرح مالی آسودگی اور کشادگی کے حوالے سے تھے۔ اس کا ارادہ نہیں تھا، نہ خاص شوق، بس چند دوستوں نے مجبور کیا۔ سارے دوست مل کر ٹرپ پر جا رہے تھے۔ اس کا انعقاد نوجوانوں کی ابھرتی ہوئی ایک تنظیم نے کیا تھا جو لوگوں کو، خصوصاً نوجوانوں کو، دین کی طرف راغب کرنے اور عملی مسلمان بننے کی ترغیب دینے کی مہم پر عمل پیرا تھے۔ ثاقب دوستوں کے اصرار پر چلا گیا تھا، مگر اس ٹرپ کو اس نے بہت انجوائے کیا۔ یہ بڑی حد تک غیر روایتی تبلیغی دورہ تھا جو 15 روزہ تھا۔ ثاقب جاتے ہوئے کچھ اور تھا اور آتے ہوئے کچھ اور۔ ان 2 ہفتوں میں اس کی زندگی اور شخصیت میں راتوں رات کوئی انقلاب نہیں آیا۔ بس ایک تبدیلی یہ آئی کہ وہ سوچنے پر مجبور ہو گیا یا راغب ہو گیا۔ وہ تمام معاملات، موضوعات جن پر پہلے وہ سرسری گزرا کرتا تھا، یا پھر ان کے بارے میں ویسے ہی سوچتا تھا جیسے کہ دوسرے لوگ عام طور پر سوچتے ہیں، وہ سنجیدگی سے سوچنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ بہت ساری نہیں، بلکہ صرف چند باتیں تھیں یا کچھ جملے جو سفر کر کے اس کے ساتھ ہی آ گئے تھے، اب اس کے ساتھ ساتھ رہنے لگے تھے اور گاہے بگاہے اپنی موجودگی کا احساس دلاتے رہتے تھے۔ اس دنیا کو کمانے کے لیے انسان کیا کچھ کر رہا ہے، سب کچھ داؤ پر لگا دیتا ہے، حتیٰ کہ اپنی آخرت بھی۔ نماز پڑھ کر ابو گھر واپس آئے تو خولہ آئی ہوئی تھی۔ دونوں بچے ہمراہ تھے۔ گھر میں رونق ہی رونق تھی۔ ایک بہت پیارے سے شور شرابے، خوبصورت ہنگامے سے گھر بھرا تھا۔ عامر کہاں ہے؟ خولہ کے سلام کا جواب دے کر انہوں نے استفسار کیا۔ ایک رشتہ دار اسپتال میں، ان کی عیادت کرنے گئے، 1 گھنٹے میں آ جائیں گے ابو۔ اچھا۔ کیوٹ اور چھوٹی سی عنایا نانا کی گود میں بیٹھی اپنی توتلی زبان میں باتیں کر رہی تھی۔ خولہ ماں کے پاس بیٹھی باتیں کرنے لگی۔ کبرا اور نصیبہ کچن میں تھیں۔ یہ دونوں اکیلے کر لیں گی کھانا بنانا؟ خولہ ماں کے پاس بیٹھی فکر مند ہونے لگی۔ آپ کو ہماری صلاحیتوں پہ ابھی تک شک و شبہات ہیں؟ فریج سے لہسن، ادرک اور ٹماٹر وغیرہ نکالتے ہوئے کبرا نے بڑے افسوس کے ساتھ سوال کیا۔ ویسے اب تو کافی بہتر پکانے لگی ہو، خولہ کچھ یاد کر کے مسکرائی۔ نصیبہ بتا رہی تھی کہ عارفہ آنٹی کا فون آیا تھا کل۔ ہاں، شادی کی بات کر رہی تھی، 6 ماہ میں کرنے کا ارادہ ہے، پہلے بھی کئی بار کہہ چکی ہیں۔ اب فائنل جواب دینا ہے تاکہ حال کی بکنگ وغیرہ ہو سکے۔ اتنی جلدی کیسے ہوگی؟ سارے پیسے تو گھر کے اخراجات اور پڑھائیوں میں ہی لگ جاتے ہیں، بچتا ہی کیا ہے؟ کم از کم 1.5 سال کا تو ٹائم لے ان سے۔ خولہ گھر کی بڑی بیٹی تھی اور تمام حالات سے بخوبی واقف تھی۔ انہوں نے تو جہیز وغیرہ دینے کو سختی سے منع کر دیا، سادگی سے کرنے کو کہا ہے۔ یہ تمہارے ابو کی بھی یہی رائے ہے کہ جو تھوڑی بہت رقم ہے اکاؤنٹ میں اسی سے فرض کی ادائیگی کریں۔ بلا وجہ کی شو شاہ اور فضول دھوم دھڑکے کے لیے شادی دیر سے کرنا کوئی عقل مندی نہیں۔ یہ تو ٹھیک ہے امی، پھر بھی تھوڑے بہت ارمان تو سب کے ہوتے ہیں۔ کبرا کی بھی کوئی خواہش ہوگی اب یہ تھوڑی کہ بس جلدی سے خاموشی سے سادگی سے اسے رخصت کر دیں۔ کچھ تو ہلہ گلہ ہونا چاہیے نا۔ اوفو، اب اتنی بھی جلدی خاموشی اور سادگی سے نہیں ہو رہا بیاہ جیسے تم سمجھ رہی ہو۔ امی ہنس پڑی۔ 2 بچوں کی ماں بن گئی ہو ماشاءاللہ، ابھی خود بھی کبھی کبھی بچی بن جاتی ہو، ہے نا امی؟ میرا بھی یہی خیال ہے۔ نصیبہ نے قریب آتے ماں کا تبصرہ سنا تو خود بھی بول اٹھی۔ اپنے امی ابو کے سامنے تو ہم بچے ہی رہیں گے، ویسے ایسی باتیں کریں گے؟ خولہ نے بغیر کسی خفت کے ببانگ دہل اعلان کیا تھا۔ نیلے آسمان پہ اڑتے پنچھی اپنے اپنے ٹھکانوں کی طرف محو پرواز تھے۔ شام کا سرمئی آنچل اب ذرا ذرا خنکی سمیٹے ہوئے تھا، گو کہ موسم خشک بھی تھا۔ نصیبہ نے چہرے پر کریم لگائی، ہاتھوں پہ رگڑنے لگی۔ لو، یہ بھی ختم۔ ایک تو مہینہ ختم ہونے سے پہلے ہی چیزیں ختم ہی ہو جاتی ہیں۔ اس نے انگلی سے بچی کچی کریم نکال کر ڈبی ایک طرف پٹکی۔ کبھی خوش بھی ہو لیا کرو، ہمیشہ کوئی نہ کوئی شکایت رہتی ہے تمہیں۔ کس بات پہ خوش ہوا کروں، کس بات کی شکایت نہ کروں؟ آئے دن پانی کا مسئلہ رہتا ہے۔ پرانی بورنگ بیٹھ گئی، نئی کروانے میں یا اسے ٹھیک کروانے میں کم سے کم 1.5 لاکھ کا خرچہ ہے۔ میٹھا پانی ہم خرید کر استعمال کرتے ہیں،
اس لیے اسے نہانے کی عیاشی نہیں کر سکتے، گیس غائب ہو جاتی ہے، بھوکے بیٹھے رہو۔ بازار میں فوراً کھانے پینے کی چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں، پھر ختم بھی ہو جاتی ہیں۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ تو اب انڈرسٹوڈ ہے، جیسے ہماری رگوں میں دوڑتا لہو۔ یو پی ایس میں بجلی چارج ہوتی ہے، اس کا تگڑا بل بنتا ہے۔ جنریٹر چلاؤ تو پیٹرول کی قیمت باقی سب کی طرح آسمان پہ۔ سولر پینل لگانے کے لیے ایک بڑا اماؤنٹ چاہیے، نہ اپنی پسند کا کھا سکتے ہیں نہ پہن سکتے ہیں۔ گھر دیکھو چھوٹا سا پرانا، سواری دیکھو 2 پہیوں کی کھٹارا۔ لائف سٹائل کوئی نہیں، ترسا دینے والی زندگی، ہر خواہش کے لیے دل مارتے رہو۔ نصیبہ جانے کب سے بھری بیٹھی تھی، پھٹ پڑی۔ کبرا نے افسوس کے عالم میں گہری سانس لی اور اپنی بہن پہ نگاہیں جمائیں۔ آج کل وہ 3-4 دن سے ماموں جان کی فیملی کا تفریحی ٹرپ دیکھ رہی تھی، دبئی، ملائیشیا، سنگاپور، تفریح، شاپنگ دونوں ساتھ ساتھ۔ ہانیہ اور اشر دھڑا دھڑ ایک کے بعد ایک پوسٹ کر رہے تھے۔ نصیبہ اور اس جیسے کئی دیکھنے والے نے دیکھ دیکھ کر آہیں بھر رہے تھے۔ جس کو اللہ نے نوازا ہے وہ اگر ان نعمتوں کو دکھا رہا ہے تو اس میں کیا برائی ہے؟ یہ بھی تو شکر گزاری ہے۔ نصیبہ کو کبرا کی بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ یہ شکر گزاری نہیں، دکھاوا اور چھچور پان ہے۔ ہمارا دین یہ سکھاتا ہے کہ پھل کھا کر چھلکے باہر مت پھینکو، پڑوسی ہے اس کے بچے جو ہی نہیں کھا سکتے، ان کا دل چھوٹا نہ ہو۔ گوشت پکنے کی خوشبو اگر پڑوسی کے گھر تک پہنچے تو شوربہ بڑھا کر اسے بھی بھجوا دو۔ موبائل کی دنیا غلط نہیں، اس کا جو حصہ تم دیکھتی ہو وہ ان احکامات کا الٹ ہے۔ کبرا بولتی جا رہی تھی اور نصیبہ حیرانی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اچھا یہ سب باتیں چھوڑو، یہ بتاؤ ثاقب بھائی کیسے ہیں؟ کبرا کی آنکھوں میں شرارت چمکی۔ ٹھیک ہی ہوں گے، اب تو بہت کم بات ہوتی ہے، مصروف ہی اتنے رہتے ہیں، بھولے بھٹکے بات ہو بھی جائے تو باتیں کم اور نصیحتیں زیادہ ہوتی ہیں۔ نصیبہ بہت بیچاری سی ہو گئی۔ خوش نصیب ہو، اچھی بات بتانے یا سکھانے والا ہر ایک کو میسر نہیں ہوتا۔ عشاء پڑھ کر واپس گھر آیا تو ڈنر پہ اس کا انتظار ہو رہا تھا۔ اشر دوستوں کے ساتھ باہر نکلا ہوا تھا۔ ہانیہ کو بھوک نہیں تھی، وہ اپنے کمرے سے نکل کر ہی نہیں آئی۔ بڑی شاندار کھانے کی میز پر فقط 3 افراد بیٹھے تھے۔ شاہانہ بیگم اپنی ادھیڑ بن میں تھی۔ شوہر کی شکل دیکھ کر انہیں جانے کیا کچھ خیالات آتے اور وہ پیچ و تاب کھا کر رہ جاتی، اور بیوی کے خیالات سے دانستہ یا نادانستہ بے خبر مجازی خدا بیٹے کے ساتھ باتوں میں مصروف تھے۔ تم یہ کیا چھوٹی موٹی نوکری گلے میں لٹکا کے بیٹھے ہو؟ بزنس کی پلاننگ کرو، بزنس کرو، میں ہر طرح سے سپورٹ کروں گا۔ انہوں نے آج پھر وہی موضوع چھیڑ دیا جو وہ پہلے بھی کئی بار کہہ چکے تھے۔ دیکھیں گے پاپا، فی الحال تو میں اپنی جاب انجوائے کر رہا ہوں، ابھی یہ شوق پورا کرنے دیں۔ عجیب لڑکے ہو، دوسرے کی غلامی کون انجوائے کرتا ہے؟ اپنا کام اپنا ہوتا ہے، بندہ بادشاہ ہوتا ہے، کسی کا ملازم نہیں۔ ایکسپیرینس ہو رہا ہے، آگے کام آئے گا۔ ثاقب دھیرے سے مسکرایا۔ وہ ادب، مروت اور اچھے اخلاق رکھنے والا بیٹا تھا، اور آج کل اس کی عادات اور مزاج میں مزید نمایاں تبدیلیاں آئی تھیں۔ شاہانہ کو اپنے اس بیٹے میں فخر محسوس ہوتا، باقی تو انہیں کوئی خاص توقعات نہیں تھی۔ کھانے کے بعد وہ تینوں وہیں بیٹھے کافی کے منتظر تھے جو ملازم بنا رہا تھا۔ مجھے آپ دونوں سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ شوق سے کرو۔ پاپا کی مسکراہٹ تو حوصلہ افزا تھی۔ ممی ذرا حیران ہو گئی تھی، اور جب ثاقب نے اپنی بات ختم کی تو وہ حیران کے بعد اب پریشان ہو گئیں۔ وہ بھی ماتھے پر بل ڈال کر، مگر شوہر صاحب بڑے پرجوش تھے۔ ہاں ہاں کیوں نہیں، زندگی تمہیں گزارنی ہے، جہاں تمہاری مرضی وہیں ہماری مرضی۔ تمہیں کوئی اور لڑکی نہیں ملی؟ اپنے سرکل میں دیکھو، ایک سے بڑھ کر ایک خوبصورت بھی ہیں اور اسٹیٹس بھی ہمارے جوڑ کا ملے گا۔ ممی پلیز ایسی باتیں تو نہ کریں، تم بھی تو حد کرتے ہو بیٹا، کیا نظر آ گیا تمہیں اس میں؟ ممی کے لہجے میں بیزاری تھی۔ بیٹے کی مرضی جان کر انہیں اتنا اچھا نہیں لگا جتنا یہ جان کر کہ ان کے شوہر بھی بیٹے کی خوشی میں فوراً خوش تھے، جیسے ان کی اپنی مرضی بھی یہی ہو۔ ثاقب خاموش تھا، مگر اس کی منتظر نگاہیں ان دونوں پہ مرکوز تھیں۔ فکر نہ کرو، جو تم چاہتے ہو وہی ہوگا، انہوں نے بیٹے کو تسلی دی، اور شاہانہ بیگم کلس کر رہ گئیں۔ تیز نگاہوں سے انہوں نے شوہر کو گھورا۔ سوچنے سمجھنے تو دیں کہ یہیں بیٹھے بیٹھے بارات ولیمہ بھی طے کر لیں گے۔ عجیب عورت ہو، بیٹے کی خوشی میں خوش ہونے کے بجائے کیڑے نکال رہی ہو۔ انہوں نے کافی کا مگ اٹھایا جو ملازم رکھ کے گیا تھا۔ یہ عادت تو آپ کی ہے، میری ہر بات میں کیڑے نکالنے کی۔ ممی نو فائٹ پلیز۔ ثاقب نے معاملے کو دوسری جانب جاتے دیکھا تو گھبرا گیا۔ تم بیٹے کی بات سننے کے بجائے مجھ سے جھگڑنے بیٹھ گئیں۔ شوہر صاحب کا انداز ملامتی تھا۔ بیٹے کو سمجھانے کے بجائے آپ مجھ سے الجھ رہے ہیں۔ وہ سمجھدار ہے، اپنا برا بھلا خوب جانتا ہے، بس ٹھیک ہے جو اس کی مرضی ہوگی وہی ہوگا۔ شوہر اپنی مرضی چلاتے ہیں، بچے اپنی مرضی چلاتے ہیں، میری تو کوئی اوقات ہی نہیں۔
ایسی بات نہیں ہے ممی، آپ اس طرح کیوں سوچ رہی ہیں؟ اگر آپ کو میری بات سے کوئی ایشو ہے تو ہم اس وقت یہیں معاملے کو ختم کر دیتے ہیں۔ شاہانہ بیگم نے ایک نظر بیٹے کا چہرہ دیکھا۔ ان کو ندامت سی ہوئی، شوہر کی بے اتنائی اور لاپرواہی نے انہیں بیٹے کے ساتھ بھی تلخ کر دیا تھا۔ وہ بیٹا جو ہمیشہ سے فرما بردار تھا، باادب تھا، خلیق تھا، اور اب کچھ عرصے سے اس کی ان خوبیوں میں اور بھی نکھار آ گیا تھا۔ جاننے والے انہیں خوش نصیب گردانتے تھے کہ ثاقب جیسا ہیرا ان کا بیٹا ہے۔ انہیں دکھ ہوا اپنی اس حرکت پر اور ترس آیا اپنے بیٹے پر۔ بہت پسند کرتے ہو اسے دل سے؟ انہوں نے ایک ٹک بیٹے کو دیکھا۔ جی ممی۔ وہ جھیپ سا گیا، اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ یہ تو لڑکیوں کی طرح شرما رہا ہے۔ پاپا نے کافی ختم کرتے ہوئے لقمہ دیا۔ ٹھیک ہے پھر، یہ ڈن ہے، ممی نے اعلان کیا تھا۔ یہ کیا ڈرامہ ہے؟ پل میں تولا پل میں ماشا، 5 منٹ پہلے انکار تھا، اب اقرار۔ سچ کہہ گئے سیانے، عورت کو اور اس کے دل کے بھید کو کوئی نہیں جان سکا، الگ ہی مخلوق ہے یہ سب سے نرالی۔ مجازی خدا کے لبوں پر استہزائیہ مسکراہٹ بکھر گئی۔ شاہانہ بیگم نے مشکوک نظروں سے انہیں دیکھ کر اندازہ لگانے کی کوشش کی، اور اس مسکراہٹ کا ایک ہی سبب سمجھ میں آیا، مجھ پر ہی مسکرائے ہیں۔ آئینہ میں خود کو دیکھتے ہوئے نہ جانے کتنی بار مسکرائی تھی۔ ثاقب سے ملنے والی خوشخبری نے اسے 7ویں آسمان پر پہنچا دیا تھا۔ بس کر دو، وہ کھلکھلائی۔ آج تو اسے کسی کی بات پر بھی غصہ نہیں بلکہ ہنسی آ رہی تھی۔ اس لڑکی کو دیکھو، بہن کی شادی پر کس قدر خوش ہے کہ جان چھوٹنے والی ہے، اسے اکیلے عیش کرنے کا موقع ملے گا۔ دیکھ لو کبرا، یہ حقیقت اور وقت ہے تمہاری بہن کی نظر میں۔ ذہن شروع ہوتا تو نان سٹاپ بولتا چلا جاتا تھا۔ جی نہیں، مجھے اپنی بہن کی شادی کی بہت خوشی ہے، اس کے جانے کا دکھ بھی ہے۔ نصیبہ نے بوکھلا کر صفائی پیش کی۔ ذہن نے بڑی مشکل سے اپنے کہکہے کا گلا گھونٹا اور انتہائی سنجیدہ منہ بنا کر بولا، بس کر پگلی، رلائے گی کیا؟ ذہن کے مذاق سے ہٹ کر نصیبہ نے سکون کا سانس لیا اور اپنے غیر ارادی مسکراہٹوں پر قابو پانے کی کوشش کی۔ ابھی تو ذہن کی نگاہ پڑی تھی، ابو یا امی کی پڑتی تو وہ کیا سوچتے یا کیا کہتے، مگر کبرا کی نظر سے میٹھی میٹھی مسکراہٹیں چھپی نہیں رہتی تھی۔ تھوڑی تھوڑی دیر بعد فکریں اچھال دی تھی۔ امی نے پالک کاٹنے کو دی تھی اور زندگی میں پہلی بار منہ بنائے بڑبڑائے بغیر خوشی خوشی پالک کاٹ رہی تھی۔ حتیٰ کہ کبرا سے اس نے ایک بار بھی ہاتھ بٹانے کو نہیں کہا، کیونکہ کرنے کے لیے اس کے پاس کئی اور باتیں تھیں۔ مجھے یقین نہیں آ رہا کبرا۔ کبرا نے سر ہلایا۔ انسان کے خواب یوں بھی پورے ہو جاتے ہیں، بغیر کسی مشکل، بغیر کسی رکاوٹ کے۔ نہ کوئی ولن، نہ کوئی ظالم سماج، نہ دشمن، کچھ بھی تو نہیں آیا ہمارے درمیان۔ آج مجھے سب کچھ اتنا اچھا، اتنا پیارا لگ رہا ہے کہ کیا بتاؤں، حتیٰ کہ پالک بھی، اس پر بھی پیار آ رہا ہے۔ کبرا کی ہنسی چھوٹ گئی۔ گھر میں کبرا کی شادی کی تیاریاں جاری تھیں۔ ابو کے اعلامیے کے مطابق کوئی فضول خرچی نہیں، بے جا دکھاوا نہیں، اپنی چادر دے کر پاؤں پھیلاؤ۔ گھر والے کوشش تو کر رہے تھے مگر کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہو ہی جاتی تھی۔ پھپھو اپنی دونوں بیٹیوں کے ساتھ آئی ہوئی تھی۔ فرسٹ ایئر کی طالبہ لشبہ بہت ہی چلبلی اور باتونی تھی۔ کبرا اپی، آپ کا برائیڈل شاور ہوگا؟ اس کا انداز اور سوال جتنا معصوم تھا اتنا ہی تیکھا اور ڈانٹ کے لہجے میں لپٹا ہوا جواب پھپھو کی طرف سے فوراً آیا، جو بیٹی کے 101 سوالات سن کر پہلے ہی کافی بھنا رہی تھی۔ کیوں نہیں، برائیڈل شاور بھی ہوگا اور باقی ساری رسومات چرچ میں پادری کے سامنے ہوں گی۔ پھپھو کے جواب سے سوائے لشبہ کے سب کی ہنسی چھوٹ گئی۔ اس کی بتیسی اندر ہی رہی اور منہ پھول گیا۔ چھوڑو میرا، بچی ہے، جو کچھ اپنے آس پاس دیکھ رہی ہے وہی پوچھ رہی ہے، اور ایسے تو نہ ڈانٹو اسے۔ امی نے الشبہ کی حمایت کی۔ پھپھو خاموش ہو گئی، مگر الشبہ کے لیے خاموش بیٹھنا محال تھا۔ ہماری امی اور ماموں ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں، ہر بات پر یا تو ڈانٹ یا نصیحت۔ ظاہر ہے بہن بھائی ایک جیسے ہی ہوں گے۔ نصیب اور کبرا دونوں ہی الشبہ کی باتیں انجوائے کر رہی تھی، کوئی ضروری نہیں۔ اب زین کو دیکھ لیں، آپ لوگوں کا بھائی ہے، کتنا الگ ہے، اتنا بولتا ہے، میری بولتی بند ہو جاتی ہے، نئے نئے نام نکالتا رہتا ہے، میرا دل چاہتا ہے اس کے ٹینڈ کر دوں۔ بہت اترا رہا ہے اپنے ہیئر سٹائل پہ، پتہ ہے مجھ سے کیا کہہ رہا تھا؟ جب ہم آئے تھے تو اس نے کیا کہا؟ کیا؟ مجھ سے کہتا ہے ذرا اپنے بال کاٹ کر سنک پر رکھ دو، ہمارا جونا ختم ہو گیا، پتیلیاں مانجنے کے کام آئیں گے۔ آپ ہی کیا میرے بال جونا لگتے ہیں؟ کوئی نہیں، اتنے پیارے گھنگریالے بال ہیں، مجھے تو اتنے پسند ہیں تمہارے بال۔ لڑکیاں تو پارلر میں پیسے خرچ کر کے ایسے بال کرواتی ہیں، تمہیں اللہ نے فری میں اتنے اچھے بال دے دیے۔ نصیبہ نے اس کی اشک شوئی کی۔ کبرا کا ہنس ہنس کے برا حال تھا۔ وہ سوچ رہی تھی کہ الشبہ کو یہ جان کر کیسا لگے گا۔
کہ ایک ہی تھیلی کے دو چٹے بٹے یعنی اس کی امی اور ماموں زین اور الشبا کے لیے کیا سوچ رہے ہیں۔ ماموں اور ممانی دونوں آئے تھے۔ خلاف توقع ممانی جان بہت اچھے موڈ میں تھی۔ ابو اور زین ان کے آنے سے ذرا پہلے نکلے تھے، کیٹرنگ والے کے پاس جانا تھا، اس کے علاوہ 2-4 کام اور تھے۔ پتہ ہوتا کہ آپ آ رہے ہیں تو گھر پہ رک جاتے۔ امی اپنے بھائی بھاوج کے آگے بچھی جا رہی تھی۔ گھر میں یک دم ہنگامی قسم کی صورتحال ہو گئی۔ کبرا اور نصیبہ کچن میں گھس گئی تھی، زین بھی نہیں تھا کہ خاطر مدارات کے لیے باہر سے کچھ لے آتا۔ اب گھر میں یہ بندوبست کرنا تھا۔ کبرا نے فٹافٹ بیسن پھینٹ کے رکھا اور آلو کاٹنے لگی۔ نصیبہ سوئیاں بنا رہی تھی۔ بیٹھک میں مہمان اور میزبان بیٹھے محو گفتگو تھے۔ میں نے سوچا آج آپ کو اور بھائی جان کو سرپرائز دیا جائے، اس لیے کال نہیں کیا آنے سے پہلے۔ کوئی بات نہیں، اپنا گھر ہے۔ مہمان تقریباً 1 گھنٹہ بیٹھے اور اس دوران انہوں نے امی سے ڈھیروں باتیں بھی کر لیں۔ پالک کے پکوڑے، آلو کے کٹلس، دھنیا پودینے کی روایتی چٹنی کے ساتھ کھاتے ہوئے بار بار پرانا وقت اور پرانے لوگ یاد کر رہے تھے۔ سوئیاں کھا کر انہیں مرحومہ ماں کی یاد آ گئی جو مہمانوں کی خاطر تواضع کے لیے سوئیاں ضرور بناتی تھی۔ مہمان واپسی کے لیے کھڑے تھے جب ابو اور زین گھر آئے۔ دیر سے آنے کی معذرت کی، ایک تو بہت دور کے علاقے میں تھے، پھر کام نمٹاتے واپسی کے سفر میں وقت لگ گیا۔ ماموں کچھ دیر اور بیٹھ گئے۔ ابو اور زین سے کچھ دیر باتیں کر کے رخصت ہوئے۔ میرے لائق کوئی خدمت، کوئی کام ہو، مشکل ہو، بلا جھجک حکم دیجیے گا۔ جی ضرور، ابو نے اس بات میں سر ہلایا۔ رات میں جب ساری مصروفیات سے فراغت کے بعد آرام اور نیند کا وقت تھا تب امی نے بات چھیڑی۔ کبرا کی شادی پر ماموں نے ابھی سے ہی تحائف دے دیے تھے، سونے کا سیٹ، سب کے لیے جوڑے اور خطیر رقم کا لفافہ۔ ابو نے ایک نگاہ ان سب چیزوں پر ڈالی۔ یہ سب بہت زیادہ ہے، تمہیں منع کرنا چاہیے تھا۔ وہ تو اور بھی کرنے کو تیار ہے، کھانا، فرنیچر، بہت بول رہا تھا کہ جو بھی ضرورت ہو یا کام ہو مجھے بتائیں۔ تم جانتی ہو میرا مزاج، خیالات اور عادات کیا ہیں۔ ہمیشہ رزق حلال کمانے، کھانے اور کھلانے کی کوشش کی ہے۔ کبرا کی شادی میں انہی پیسوں سے کروں گا جو میں نے بندوبست کیا ہے۔ فی الحال تو تم یہ سب ایک طرف کر دو۔ آپ نے تو بلا وجہ کی باتیں دل میں بٹھا رکھی ہیں۔ اللہ کسی کو نواز دے تو اس کا یہ مطلب ہے اس نے غلط طریقے سے مال کمایا۔ راتوں رات کوئی زمین سے آسمان پر پہنچ جائے تو سمجھ لو کہ کوئی نہ کوئی گڑبڑ ضرور ہے۔ اب میں تو آپ کو قائل نہیں کر سکتی۔ اگلی بات سن لیں میری۔ جی حکم۔ ثاقب اور نصیبہ کے رشتے کی بات کی ہے، اب تو آئے نہیں تھے اس وقت، اس لیے مجھ سے کہہ کر چلے گئے۔ کیا؟ ابو سیدھے ہو کر بیٹھ گئے۔ دوبارہ آئیں گے باقاعدہ مٹھائی اور رشتہ لے کر۔ جس فیملی سے میں زیادہ میل جول اور آنا جانا پسند نہیں کرتا وہاں اپنی بیٹی کیسے دے سکتا ہوں؟ آپ کو میرے بھائی کی کمائی پر اعتراض ہے؟ ثاقب تو پڑھ لکھ کر جاب کر رہا ہے، اپنی محنت سے روزی کما رہا ہے، اس پر کیا ایشو ہے آپ کو؟ نسل تو ایک ہی ہے۔ نسل تو میری اور میرے بھائی کی بھی ایک ہے۔ اب مجھ پر بھی 2-4 فتوے لگا دیں۔ بات سمجھنے کی کوشش کرو، میں اس گھر میں بیٹی نہیں دوں گا جہاں آمدنی کے ذرائع مشکوک ہوں۔ اب میرے ساتھ مزید بحث نہیں کرنا اور انہیں انکار کر دینا، میرا نام لے کر منع کر دینا کہ میری مرضی نہیں ہے۔ ابو کا لہجہ سخت ہو گیا جس میں لچک اور نرمی نام کو بھی نہیں تھی، اور جب وہ اس طرح بات کرتے تو وہ حتمی ہوتی تھی۔ اپنی بات مکمل کر کے وہ لیٹ گئے اور آنکھیں موند لیں۔ امی دل ہی دل میں پیچ و تاب کھا رہی تھی۔ فیصلہ سازی کا اختیار شوہر کے ہاتھ میں تھا، ان کے نہیں۔ کچن میں چولہے پر ہنڈیاں رکھی خطبت پک رہی تھی اور کمرے میں موجود نصیبہ کا یہ حال تھا کہ جیسے چولہے پر ہنڈیاں نہیں خود موجود ہے۔ ابو یہ کیسے کر سکتے ہیں؟ صاف انکار، کچھ سوچے سمجھے بغیر۔ کمرے میں چکر کاٹتے کاٹتے اس کی ٹانگیں شل ہو گئی تھیں۔ اس کے سوالات اور باتیں خود سے بھی تھی اور اپنی بہنوں سے بھی۔ نصیبہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے، وہ بری طرح رو رہی تھی۔ ارے پاگل ہو، رونا بند کرو، دیکھو ہو سکتا ہے کوئی نہ کوئی راستہ نکل ہی آئے۔ کوئی راستہ نہیں نکلے گا۔ ابو کو جانتی ہیں آپ، جب کسی بات کو نہ کر دیں تو کوئی ان سے ہاں نہیں کروا سکتا۔ بس ہر وقت حلال حرام، جائز ناجائز، صحیح غلط، آج کی دنیا میں کون دیکھتا ہے یہ سب؟ چلو میں بات کرتی ہوں۔ خولہ نے ابو سے بات کی، کوئی فائدہ نہ ہوا، نتیجہ وہی ڈھاک کے 3 پات۔ ابو کو اپنی بیٹی کے لیے اپنے جیسا کوئی گھرانہ چاہیے تھا، شریف، وضع دار، حلال آمدنی کا پرکار، حرام سے دور۔ نصیبہ کو سمجھاؤ، ہر چمکتی شے سونا نہیں ہوتی۔ خواہشات کی لگام کھینچ کر اپنے ہاتھ میں نہ رکھی جائے تو بہت بڑا نقصان ہوتا ہے۔ ابو نے الٹا خولہ کو ذمہ داری دے دی بہن کو سمجھانے کی، مگر نصیبہ بپھری ہوئی تھی۔ میری زندگی ہے، میرے خواب ہیں، فیصلہ بھی میرا ہی ہوگا۔
میں کروں گی تو وہیں ورنہ کہیں نہیں، ثاقب کے علاوہ کوئی اور میری زندگی میں نہیں آئے گا۔ امی الگ پریشان تھی، اس رشتے کو منع بھی نہیں کرنا چاہتی تھیں اور شوہر کی مرضی کے خلاف بھی نہیں جا سکتی تھی۔ ماموں کا فون آیا تو انہوں نے ایک درمیانی راہ سوچ لی تھی، ان سے یہی کہا کہ کبرا کی شادی سے فارغ ہو کر آرام سے بات کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے آپا، جب کہو ہم حاضر ہو جائیں گے، انہوں نے خوش دلی سے جواب دیا۔ امی کا خیال تھا کہ شاید ان کی کوششوں سے شوہر صاحب راضی ہو جائیں، اپنی طرف سے بھرپور کوشش کر رہی تھی، مگر نصیبہ بہت مایوس اور فرسٹریٹڈ تھی، اتنی زیادہ کہ وہ ایک روز خود ہی باپ کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ ابو جی، ماموں جان کو انکار نہ کریں، میری مرضی وہی ہے اور کہیں نہیں۔ ابو دنگ رہ گئے، بیٹی کی جرت تھی، بے باکی یا محبت اور خوابوں سے محرومی کا خوف تھا؟ کچھ بھی تھا، مگر انہیں کیا گھر میں کسی کو بھی یہ امید نہ تھی کہ وہ یوں باپ کے مقابل آ جائے گی۔ تم جذباتی ہو رہی ہو، میں نے جو فیصلہ کیا ہے تمہاری بھلائی میں کیا ہے، مگر یہ بات شاید اس وقت تمہاری سمجھ میں نہ آئے۔ مجھے واقعی آپ کی باتیں سمجھ میں نہیں آتی، آپ اپنے جیسا کوئی ڈھونڈیں گے۔ یہاں بھی محرومیوں کے ساتھ زندگی گزارو، وہاں بھی ترستے رہو ایک ایک چیز کے لیے۔ مجھے نہیں کرنی شادی سوائے ثاقب کے، اٹل انداز میں بول کر وہ وہاں سے چل دی۔ امی سر تھام کر بیٹھی تھی، ابو کے چہرے پر دکھ اور صدمے کی واضح تحریر تھی۔ بیٹی سے ایسی خودسری کی امید نہ تھی۔ خولا اور کبرا نے بہن کو ملامت کی، مگر نصیبہ کو اس وقت کسی کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ خوش نصیبی بار بار دستک نہیں دیتی دروازے پر، یہ موقع ہاتھ سے نکل گیا تو پھر واپس نہیں آئے گا۔ کبرا کی شادی سر پر آن پہنچی، تیاریوں میں سارے دن پر لگا کر یوں گزر گئے کہ پتہ بھی نہ چلا۔ بارات کا دن بھی آ پہنچا۔ نصیبہ کی کیفیات متضاد تھیں، بہن کی شادی کی خوشی اپنی جگہ، اپنے معاملے میں جس ٹینشن کا شکار تھی، اس نے نصیبہ کی شادی کی مسکراہٹوں کو نگل لیا تھا۔ شادی میں ماموں کی پوری فیملی شریک تھی۔ ثاقب سے فون پر کبھی کبھی رابطہ رہا، کوشش کے باوجود وہ ثاقب سے کچھ کہہ نہ سکی۔ کیا بتاتی کہ ابو انکار کر رہے ہیں اور کیوں کر رہے ہیں وہ خود بتا نہ سکی، مگر اسے اندازہ ہی نہیں تھا کہ رشتہ داروں میں اس کے رشتے کی بات پھیل چکی ہے۔ اسے تو یہ بھی اندازہ نہیں تھا کہ ثاقب درست اندازے لگا چکا ہے، تبھی وہ خود گھر پر آیا تھا ابو سے ملنے اور بات کرنے۔ اللہ کرے یہ ابو کو قائل کر لے، انہیں راضی کر لے۔ نصیبہ کے دل کی دھڑکن اور دعاؤں کی رفتار تقریباً ایک ہی تھی۔ ثاقب تقریباً 1 گھنٹہ بیٹھ کر گیا، چائے کی ٹرے اور لوازمات امی خود اندر لے کر گئی تھیں۔ وہ چلا گیا اور نصیبہ کی بے چینی بے قراری کچھ اور بڑھ گئی۔ ادھر جانے کی تو ہمت ہی نہیں ہوئی جہاں ابو بیٹھے تھے، مگر امی تو باہر تھیں۔ امی بڑے آرام سے اطمینان سے ادھر ادھر چل پھر رہی تھی، کام کاج کر رہی تھی۔ میری فیلنگز کی تو کسی کو پرواہ ہی نہیں۔ اس نے جل کر سوچا، ثاقب کو فون کیا مگر نہ کال ملی نہ بات ہوئی، نہ اس نے بعد میں رپلائی کیا۔ اب نیند بھی نہیں آئے گی رات میں، جانے کون سی 10ویں بار اس نے تکیے پر سر پٹکا اور زور سے آنکھیں میچ کر سونے کی کوشش کی۔ نیند کم وقت بڑے بے وقت موقع پر دن میں آئی۔ وہ گھوڑے گدھے بیچ کر سب سو رہی تھی اور کبرا آ گئی۔ اٹھو اٹھو، ہم تمہیں مبارکباد دینے آئے اور تم خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہو۔ کبرا نے اس کے سر پر اتنا شور مچایا کہ بوکھلا کر اٹھ بیٹھی۔ ہائے کیا ہوا، تم کب آئیں؟ نیند سے بھری مندی مندی آنکھیں اس نے بمشکل کھولی۔ آنکھیں کھول لو، بہت دیکھ لیے خواب، اب تعبیر ملنے کا وقت ہے۔ شوخ رنگوں کا جوڑا پہنے سجی سنوری کبرا کھلکھلائی۔ کیا مطلب؟ ابو مان گئے ہیں؟ کبرا نے فوراً اس کو کہا۔ کیا؟ نصیبہ کی آنکھیں پوری طرح کھل گئیں، نہ صرف کھل گئیں بلکہ ان میں ستارے بھی جگمگانے لگے۔ پہلی فرصت میں اس نے ثاقب کو کال کی۔ کیسی ہو؟ بہت خوش، ابو مان گئے ہیں۔ جانتا ہوں۔ آپ نے کیا کہا تھا ان سے؟ گیس کرو کیا کہا ہوگا۔ یہی تو سمجھ نہیں آ رہا، فلمی ہیرو والی باتیں تو کر نہیں سکتے کہ میں آپ کی بیٹی کو بہت چاہتا ہوں وغیرہ وغیرہ۔ ہاں بس کچھ اسی طرح کی باتیں تھیں۔ نہیں، اس کے بے یقین آنکھیں پھیل گئیں۔ ابو نے کان پکڑ کے آپ کو باہر نہیں نکالا؟ دیکھو بہت سی باتیں وہی ہوتی ہیں، کہنے کا ڈھنگ الگ ہوتا ہے۔ میں نے الگ ڈھنگ سے انہیں کنونس کرنے کی کوشش کی اور وہ ہو گئے۔ آپ جادوگر ہیں۔ جادو تو دھوکہ ہوتا ہے، میں دھوکے باز نہیں ہوں۔ آپ تو سیریس ہو گئے، اسی لیے کیونکہ میں دھوکے باز نہیں ہوں۔ بہت تیزی سے گیٹ کھول کر زین اندر داخل ہوا تھا، وہ اچھل پڑی۔ کیا جلدی رہتی ہے تمہیں؟ نصیبہ نے منہ بنا کر اسے دیکھا اور ایک بار پھر اس کی نگاہیں زین کے چہرے سے نہیں ہٹیں، جہاں عجیب سے تاثرات تھے، دکھ، افسوس، شرمندگی۔ کیا تھا اس کے چہرے پر؟ کیا ہوا؟ نصیبہ اس کے قریب آئی۔ تم نے نیوز دیکھی؟ زین نے اپنے خشک ہونٹوں پہ زبان پھیری۔ کیسی نیوز؟ نصیبہ کا دل ایک دم ہی بہت تیز تیز دھڑکنے لگا۔ اللہ خیر کرے، یہ دیکھو۔ زین نے موبائل آن کر کے نیوز لگائی اور اسکرین اس کے سامنے کی۔
یہ کیا ہو گیا؟ نصیبہ کی ٹانگیں کانپنے لگیں، کھڑے رہنا محال ہو گیا۔ اس نے زین کا بازو پکڑ لیا۔ کوئی جھوٹی خبر تو نہیں ہے نا؟ اس کی آواز بری طرح لرز رہی تھی۔ جھوٹی کیوں ہوگی؟ سچ ہے۔ اب امی کو کیسے بتاؤں؟ زین نے بے بسی سے بہن کو دیکھا، جس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر چکی تھی، اور اگلے ہی لمحے اس نے پھوٹ پھوٹ کے رونا شروع کر دیا۔ خبر جنگل کی آگ کی طرح سب جگہ پھیل گئی تھی۔ آئی جی اظفر صدیقی کا ناگہانی قتل، اور یہ قتل جس حالت میں ہوا وہ قابل افسوس ہی نہیں، شرمناک بھی تھا۔ ایک خاتون دوست کے ہمراہ ایک نجی فلیٹ میں دونوں مردہ پائے گئے۔ سوشل میڈیا پر تبصروں، افواہوں، تجزیوں اور قیاس آرائیوں کا بازار گرم تھا۔ ابتدائی تفتیش میں خاتون کے شوہر پر شک کیا جا رہا تھا، جس نے دونوں کو نازیبا حالت میں رنگے ہاتھوں پکڑا تھا۔ دونوں کو گولیاں مار کر وہ فرار ہو گیا اور ابھی تک مفرور تھا۔ دونوں گھروں کا بہت برا حال تھا۔ اس اچانک موت کا صدمہ اپنی جگہ یہ غمی رلانے کے لیے بہت بڑا تھا، مگر جس حالت میں موت آئی وہ گھر والوں کے لیے شرمناک تھا۔ میڈیا سمیت رشتہ داروں، جاننے والوں کو فیس کرنا سب کے لیے بہت ذلت آمیز لمحات تھے۔ سوئم میں بھی لوگوں کی چہمہ گوئیاں جاری تھیں۔ توبہ توبہ، قسم قسم کی باتیں، تاثرات، خلق خدا کی زبانیں وہ کینچیاں تھیں جو سامنے والے کے پرخچے اڑا دیں۔ شاہانہ بیگم کا بس نہیں چل رہا تھا کہ سب کی نظروں سے اوجھل ہو کر کسی کونے میں بیٹھ جائیں، نہ کسی سے کچھ کہیں نہ سنیں۔ یہی حال ہانیہ اور اشر کا تھا۔ دونوں نے زیادہ تر خود کو اپنے اپنے کمروں میں بند رکھا۔ بس ایک ثاقب تھا جو سب کو بھگت رہا تھا۔ اظفر صدیقی کے قتل کے بعد ایک ایک کر کے وہ سارے پنڈورا باکس کھلنے والے تھے جو مرحوم نے اپنی زندگی میں کیا کیا جتن کر کے کبھی کھلنے نہ دیے تھے۔ ثاقب کے پاس ایک ہی سہارا، ایک ہی آسرا تھا جسے پچھلے کچھ عرصے سے اس نے تھاما ہوا تھا، اور اس میں اس کا اپنا کوئی کمال شاید نہیں تھا، سراسر توفیق سمجھتا تھا۔ اسے توفیق ملی حرام اور حلال کو سمجھنے کی، جاننے کی، اس میں سے درست انتخاب کرنے کی۔ وہ دھیرے دھیرے اپنے معاملات سدھار رہا تھا کہ ناگہانی پڑ گئی۔ تھوڑا ہی وقت ہوا تھا کہ رات کے اس پہر اٹھ کر اللہ کے حضور سربہ سجود تھا، اپنی التجاؤں کو اپنے آنسوؤں میں لپیٹ کر کتنی دیر بیٹھا رہا۔ اس نے اپنا بھیگا ہوا چہرہ صاف کیا اور کھڑا ہو گیا۔ پیاس محسوس ہو رہی تھی۔ کمرے سے نکل کر وہ کوریڈور میں آیا۔ برابر میں یہ اشر کا کمرہ تھا۔ پتہ نہیں ابھی تک سویا کہ نہیں۔ ثاقب ٹھہر گیا۔ اشر بہت پریشان تھا۔ تدفین کے روز محض کچھ دیر کو نظر آیا، پھر وہ کسی کے سامنے نہیں آیا تھا۔ آج دوپہر میں ثاقب نے زبردستی تھوڑا سا کھانا کھلا دیا تھا۔ دل ہی دل میں سوچتے اس نے آہستہ سے ہینڈل گھمایا اور دروازہ کھولا۔ سامنے کا منظر دیکھ کر اس کی سانسیں رک گئیں۔ دیوانہ وار وہ آگے بڑھا اور پنکھے میں لگے رسی کے پھندے سے جھولتے تڑپتے اشر کی ٹانگوں کو اس نے تھام لیا۔ اس نے وہیں یوں ہی اشر کو سنبھالے سنبھالے سب کو کتنی آوازیں دیں۔ اس کی ساری طاقت اس کی آواز میں سمٹ آئی تھی۔ سب سے پہلے شاہانہ بیگم اس کی پکار سن کر وہاں آئی، پھر ہانیہ، ذرا سی دیر میں ملازم بھی جمع ہو گئے۔ ہاسپٹل میں ایمرجنسی، پھر آئی سی یو میں منتقلی، ضابطے کی کارروائی، فجر کی اذانیں بلند ہوئیں تو سجدہ شکر ادا کر رہا تھا کہ اس کے بھائی کی سانسیں چل رہی تھیں۔ اللہ جانے کس کی نظر لگی میرے بھائی کو، اور اس کے ہنستے بستے گھر کو آن کی آن میں سب کچھ اجڑ گیا۔ امی کی آواز بھر آ گئی۔ انہیں اب تک یقین نہیں آیا تھا کہ ان کے خیال میں ان کے بھائی کے خلاف کوئی گہری سازش ہوئی تھی، اور گھر میں کسی نے انہیں قائل کرنے کی کوشش نہیں کی۔ وہ ابھی تک صدمے سے باہر نہیں آئی تھی کہ اشر کی خودکشی کی ناکام کوشش ان کے حواسوں پر بم گرا گئی۔ کیا تم اب بھی وہاں شادی کرو گی؟ اس کی ایک کزن نے سوال کیا تھا۔ نصیبہ محض خالی خالی نظروں سے اسے دیکھ کر رہ گئی۔ اس کے پاس سچ مچ اس سوال کا کوئی جواب نہیں تھا۔ اللہ معاف کرے، بہت ہی بدنامی ہوئی ہے۔ ایسے گھرانے سے کون اپنا رشتہ جوڑے گا؟ نصیبہ نے بغیر کچھ کہے سر جھکا لیا۔ وہ ایک بار پھر لاجواب ہو گئی تھی، مگر اب وہ لوگوں کے ان سوالوں کے جواب اپنے آپ سے پوچھ رہی تھی، اپنے اندر کھوج رہی تھی۔ اسپتال کے بستر پر لیٹا ہوا اشر وہ نہیں تھا جو اب سے 5 روز پہلے تھا، پر اعتماد، ذہین اور چلبلا لڑکا جسے ایک جگہ ٹک کر بیٹھنا نہیں آتا تھا۔ اس کے زرد چہرے پہ اس وقت شدید مایوسی اور خوف تھا۔ آپ نے مجھے کیوں بچایا؟ کیوں نہ بچاتا؟ میں جینا نہیں چاہتا، مر جانا چاہتا ہوں۔ کیوں؟ میں کسی کو فیس نہیں کر سکتا۔ اشر کی آواز میں کرب تھا، اس کی آنکھیں بھیگنے لگی تھیں۔ تمہیں جینا پڑے گا، لوگوں کو فیس بھی کرنا پڑے گا، کیونکہ میرے بھائی میں یہ سب اکیلے نہیں کر سکتا۔ نہ میں اکیلے جی سکتا ہوں، نہ لوگوں کو فیس کر سکتا ہوں۔ تمہیں تو میرا بازو بننا ہے یار۔ تم نے مجھے اکیلا چھوڑنے کی کوشش کی۔ 19 سالہ اشر نے اس کے بازو میں منہ چھپا لیا اور بچوں کی طرح رو پڑا۔ وہ بہت بری طرح رو رہا تھا۔ اس کی آواز ثاقب کی سماعتیں چھیل رہی تھی۔
पापा ने क्या किया भैया, क्यों किया, ये सब क्या हो गया? जिंदगी घन चक्कर बन गई थी, नौकरी, घर, घर वाले, तफ्तीशी इदारों के साथ ताउन। 2 हफ्ते गुजरे थे, फक्त 15 दिन, और इसे महसूस हो रहा था कि जैसे 15 सदियां गुजर गई हों। वो हंसना भूल गया था, खुशियों के सारे जायके भूल गया था। अशर अस्पताल से घर आ गया था, इसे देखभाल की ज़रूरत थी, जिस्मानी और जहनी दोनों। साकिब दिन रात इसके साथ लगा हुआ था और अब इतना फ़र्क पड़ा था कि वो खौफ, मायूसी और एहसास ज़िल्लत के गर्दाब से बाहर निकल आया। शाहाना बेगम 2 हफ्तों में जैसे एकदम बूढ़ी हो गई थी। लफ्ज़ बेजान नहीं होते, बहुत ताकतवर होते हैं, इतने ताकतवर कि एक सरसब्ज हंसते बसते दरख्त को बंजर कर देते हैं। अभी तो वो इद्दत में थी, इन्हें लगता था कि अब आइंदा वो कभी घर से बाहर निकल सकती हैं और ना इंसानों का सामना कर सकती हैं। तस्बीह के दानों में से एक दाना लुढ़क कर साकिब के सामने आया। हानिया की हालत एकदम बिगड़ गई थी। डॉक्टर ने नर्वस ब्रेकडाउन बताया था और इसके साथ एक इत्तला और भी थी, जिसे सुनकर महावरतन नहीं हकीकतन साकिब के कदमों तले से ज़मीन निकल गई। एक के बाद एक रोटी तवे पे डालती गई और पका पका के उतारती गई। 4 अफराद के लिए रोटियां फटाफट पक गईं। रुमाल में लपेट कर हाट पाट में रखी, हाथ धोकर गुंदा हुआ आटा फ्रिज में रखा और कमरे में जाकर अपना मोबाइल उठाया। कब आओगी, कितने दिन हो गए आए हुए, मुझे बहुत ज़रूरी बात करनी है तुमसे। कुबरा की आवाज़ सुनते ही नसीबा झुंझला कर इस पर बरस पड़ी। पिछले हफ्ते तो आई थी, आजकल मसरूफियत बहुत है, कोशिश करती हूँ 1-2 रोज़ में थोड़ी देर के लिए चक्कर लगाऊँ। मैं सोचती थी या समझती थी कि दौलत है तो बस सब कुछ है, इससे ज़्यादा ज़रूरी और अहम कुछ नहीं होता। अब एहसास होता है कि इज़्ज़त से ज़्यादा अहम कुछ नहीं। मैं बहुत गलत सोचती थी पहले। तुम्हारा मतलब क्या इन सब बातों से? हर कोई मुझसे यही पूछता है कि अब अपने फ्यूचर के बारे में क्या फ़ैसला करूँगी। तुम मशवरा दो मुझे। तुम अपना फ्यूचर साकिब भाई के साथ ही देखती थी, इसके लिए तुम अब्बू के सामने तन कर खड़ी हो गई थी। अब्बू एग्री हैं, तुम्हारी बात तय। अब क्या मसला है? तुम्हें नहीं मालूम क्या मसला है? इतनी बदनामी, ज़िल्लत के बाद किसी घराने से रिश्ता जोड़ना बहुत मुश्किल नहीं? तुम कैसे इतनी सेल्फिश होकर सोच सकती हो? जिससे तुम जोड़ने जा रही हो बेहतरीन इंसान है, मगर फैमिली भी तो मैटर करती है। एक बात बताओ, अगर मामू जान इस तरह खबर ना बनते तो फिर सब कुछ ठीक और अच्छा होता तुम्हारे नज़दीक। क्या मतलब? इज़्ज़त और ज़िल्लत का मेयार बंदे नहीं बनाते, ये अल्लाह के हाथ में है। तुम लोगों की राय देख कर अपने फ्यूचर का फ़ैसला करोगी। नसीबा को बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। अच्छा, मैं घर आऊँगी, फिर बात करते हैं। जल्दी आना, मैं इंतज़ार कर रही हूँ। नसीबा ने फ़ोन ऑफ किया तो दिल को एक बार फिर बेचैनी ने आन घेरा। साकिब के बारे में सोचती, कभी लोगों के बारे में, और ये सब जो हुआ था, जो हो रहा था, और आगे इसे मालूम नहीं था कि आगे क्या होने वाला है। मामलात एक अंधेरी सुरंग बन गए थे, कहाँ रोशनी है कहाँ नहीं है पता ही नहीं चल रहा था। कफ के बटन खोल कर आस्तीन ऊपर करके जब तक इसने वज़ू का आगाज़ किया, अपने दिल और दिमाग को हर किस्म के ख्यालात से पाक रखने की कोशिश की और तमाम तर तवज्जो एक नुक्ते पर मरकूज़ करने के जतन करते और नमाज के लिए खड़ा हो गया। नमाज पढ़कर हानिया के पास आए तो नर्स इसे दवाई दे रही थी। साकिब कुर्सी घसीट कर इसके पास बैठ गया। अपनी सारी उलझनों, मुश्किलात और मुसीबतों से इसे आगाह किया था। आगाज़ कहाँ से हुआ था? बस एक इंजॉयमेंट, जस्ट फॉर इंजॉयमेंट, पहला कश, पहला सरूर। आइस का तजर्बा तकरीबन हर नौजवान कभी ना कभी कर ही लेता है। बस यूं ही शौकिया तफरीहन यही शौक आज़ार बन जाता है, यही तफरी गले पड़ जाती है, फिर गले का फंदा बन जाती है। डॉक्टर से बात हुई थी मेरी, वो तुम्हें सेंटर में शिफ्ट कर देंगे, प्रॉपर इलाज होगा, तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी इंशाल्लाह। तुमने कल यही कहा था ना कि तुम सब कुछ छोड़ देना चाहती हो और बिल्कुल ठीक होना चाहती हो। साकिब ने ठहर ठहर कर कहा, अगरचे वो अंदर से बहुत परेशान और बहुत खौफजदा था, मगर इसने अपनी अंदरूनी हालत और दिली कैफियत का मामूली सा भी अक्स अपने चेहरे पर नहीं आने दिया। अपने चेहरे से वो बहुत पुरसकून और हौसलामंद दिखाई दे रहा था। हाँ, मुझे बहादुरी के साथ जीना है। मैं तो बचपन से बहुत स्ट्रांग थी। फिर तुम अब भी हो। जब हम अपने बुरे दौर से, ख़राब दिनों से गुजर रहे होते हैं तो अकेले सरवाइव करना बहुत मुश्किल होता है, जब तक हम एक फैमिली बनकर एक दूसरे को सपोर्ट नहीं करेंगे। मुझे सब कुछ एक डरावना ख्वाब सा लगता है। हानिया की निगाहें सामने खलाओं में थीं। बुरी तरह टूट फूट कर बिखरने के बाद अब वो ख़ुद को समेटने की, जोड़ने की सही कर रही थी, और यह आसान नहीं था, बहुत कठिन था। ख्वाब कितना भी डरावना क्यों ना हो, कभी ना कभी इंसान की आँख खुल ही जाती है, फिर सब कुछ ठीक हो जाता है। साकिब की मुस्कुराहट बहुत हौसला अफजा थी। मुझे तुमसे कुछ और भी कहना है हानिया। जी?
اب بہت کچھ بدل گیا، مزید بدلنے والا ہے۔ ہم دوسرے گھر میں رہیں گے جو اتنا بڑا، اتنا خوبصورت نہیں ہوگا، اور ہمارا لائف سٹائل بھی چینج ہونے والا ہے، بلکہ مجھے یہ کہنا چاہیے کہ وہی ہونے والا ہے جو پہلے کبھی تھا، اور شاید ہم ویسے ہی خوش رہیں جیسے پہلے رہتے تھے، چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو دل سے انجوائے کرنے والے۔ پتہ نہیں کیا ہوگا، مجھے کچھ اندازہ نہیں۔ ہانیہ بڑبڑائی، پھر اسے کچھ خیال آیا۔ کیا آپ نے ممی سے بات کی اس ٹاپک پہ؟ ہاں، ممی سے کل رات ہی میری بات ہوئی ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا، تم زیادہ مت سوچو، خود کو پرسکون رکھنے کی کوشش کرو۔ ثاقب نے اسے تسلی دی اور خاموش ہو گیا۔ کل ممی سے اس نے بات کی تھی، ان کا رد عمل جارحانہ نہیں تھا مگر حیران کن ضرور تھا۔ ہم یہ گھر کیوں چھوڑیں گے؟ تمہارے پاپا کا جو کچھ بھی ہے تم تینوں کا ہے۔ اور ممی پلیز، آپ کو شاید علم نہیں کہ انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، بہت کچھ تو ویسے ہی ضبط ہو جائے گا۔ نہ بھی ہوا تو کیا ابھی تک آپ کو ادراک نہیں ہوا کہ جو رزق حلال نہ ہو وہ رزق وبال بن جاتا ہے؟ پتہ نہیں کیا ہوگا، ممی نے بڑبڑاتے دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام لیا تھا۔ ثاقب مطمئن تھا جب انسان درست سمت اختیار کر لیتا ہے تو معاملات ٹھیک ہونے لگتے ہیں، اور ٹھیک ہو ہی جاتے ہیں۔ کمرے میں دو ہی نفوس تھے، ایک کی آنکھوں میں سنجیدگی کے ساتھ زندگی کے تجربات کا سمندر تھا، دوسرے کی نگاہوں میں سنجیدگی کے ساتھ عزم تھا، اور ایک انوکھی چمک۔ بولنے کا آغاز اسی نے کیا تھا۔ اسکول لائف کے آخری سالوں میں مجھے احساس ہو گیا تھا کہ کالج کے پہلے سال میں پختہ یقین کہ معاملات زندگی میں بگاڑ ہے، گڑبڑ ہے۔ بہت سے بے تکلف دوست میرے منہ پر ہی ھذا من فضل ربی کو ایک پھپتی کے طور پر، ایک مذاق کے طور پر بولتے تھے۔ میں لائف میں آگے بڑھتا جا رہا تھا اور لائف کے بارے میں جاننے کی کوشش بھی کر رہا تھا۔ جیسے جیسے میں جان رہا تھا، گلٹ کا احساس اندر ہی اندر پنپنے لگا۔ چند بار ہمت کر کے پاپا سے بات کی، انہیں غلط نہیں لگتا تھا کیونکہ ان کے آس پاس بہت سے لوگ یہی کر رہے تھے، مگر میں مطمئن نہیں تھا، اور ابھی تک نہیں ہوں۔ میں نے بہت پہلے فیصلہ کر لیا تھا اپنی ذمہ داریاں خود اٹھانے کا۔ میری بیوی میری ذمہ داری ہوگی، اپنی آمدنی اور حیثیت کے مطابق میں اسے رکھوں گا، اور آپ کی بیٹی کا انتخاب آپ کی وجہ سے کیا ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ آپ جس محکمے اور جس سیٹ پر ہیں وہاں کمائی کے چانسز بہت زیادہ ہیں، مگر جو حلال کا لقمہ آپ نے اپنی اولادوں کو کھلایا، وہ لقمہ مجھے اس گھر میں لے کر آیا ہے۔ ثاقب اپنی بات ختم کر کے خاموش ہو گیا تھا۔ ابو نے غور سے اسے دیکھا، جسے وہ ایک سلجھے لڑکے کے طور پر جانتے تھے، مگر اس کا یہ روپ آج پہلی بار ان کے سامنے آیا تھا۔ چائے پیو؟ پہلی اور آخری بات انہوں نے یہی کہی تھی۔ کبرا کی زبانی کہانی سنتے سنتے نصیبہ کی آنکھیں حیرت سے پھٹ گئیں، شاید صدمے سے بھی۔ میرا انتخاب ابو کی وجہ سے ہوا، یعنی کہ میری اپنی کوئی ویلیو نہیں؟ جی ہاں، وہی ابو جن سے تمہیں بہت شکایتیں رہتی تھیں، انہی کی بدولت آپ کی پسند آپ کی دہلیز تک آئی۔ گھبرا نے سر ہلایا تھا۔ تم نے تو میرا دل ہی توڑ دیا۔ نصیبہ کی بھوری آنکھوں میں سچ مچ رنج تھا۔ بے وقوف لڑکی، فضول باتیں مت کرو، اپنے ابو پہ فخر محسوس کرو۔ وہ تو ٹھیک ہے، مگر کیا واقعی اسے مجھ سے محبت کچھ نہیں؟ اس کی آواز پھر بھرانے والی تھی۔ کون سی محبت؟ کہانی کے ہیرو والی محبت؟ آگے پیچھے پھرنا، خوبصورت ڈائلاگز، اور تمہارے لیے دنیا بھر سے ٹکر لے لینا۔ تو ہم تو انہی خوابوں کے ساتھ زندگی گزار رہے تھے نا۔ پتہ ہے دنیا میں سب سے زیادہ ترقی کرنے والا مرد کون ہوتا ہے؟ کبرا کی آواز میں سنجیدگی سمٹ آئی۔ کون؟ جو اپنی فیملی کو رزق حلال کھلاتا ہے، پاکیزہ رزق، چاہے وہ کوئی شوہر ہو، بیٹا ہو، باپ ہو یا بھائی۔ تمہارے مولوی صاحب نے لائنیں سکھا کر بھیجی ہوں گی۔ نصیبہ نے خفگی سے بہن کو دیکھا۔ ٹھیک ہے، سب کچھ اپنی جگہ، مگر وہ کہانی والا ہیرو لو سٹوری ہوتی تو۔ نصیبہ شکر ادا کرنا سیکھو۔ کبرا نے ڈانٹ ہی دیا۔ کئی بار کر چکی ہوں، تمہارے کہنے سے پہلے ہی کر چکی ہوں، لیکن کیا؟ دیکھو، محبت کی کہانیاں بہت اقسام کی ہوتی ہیں، ایک یہ بھی صحیح۔ ٹھیک ہے، لیکن تھوڑا رومانس۔ نصیبہ کا دکھ کم ہونے میں نہیں آ رہا تھا، مگر حیرت کی بات تھی کہ وہ پھر بھی مسکرا رہی تھی۔ یہ کہانی اپنے اختتام کو پہنچی۔ کوثر خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ پاک حافظ۔